अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। और नॉवेल्स तो नहीं पढ़ रहा, लेकिन पढ़ लें, कुछ नहीं होता आपके लिए। मैं भी तो मेहनत कर रही हूँ ना। बस तबीयत कुछ ठीक नहीं है, कुछ खांसी बहुत ज़्यादा हुई हुई है, तो गला ख़राब है। फिर भी अपनी तरफ से कोशिश कर रही हूँ कि नावल पढ़ लिया जाए। तो आज मैं आपके साथ जो नावल शेयर करने लगी हूँ उसका नाम है तू इश्क मेरा, सलमा की ने लिखा है। बहुत ही अच्छा नावल है। आई होप आपको पसंद आएगा। तो नावल की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चले अब बढ़ते हैं नावल की तरफ। आसमा बेगम किचन से बाहर आई। जब उनकी नज़र चौखट पर आते मौसम सईद पर पड़ गई। उनके शोहर आज बहुत खुशबाश नज़र आए। क्या बात है, आज आप बहुत चहक रहे हैं? आसमा बेगम ने उनके हाथों से ब्रीफकेस लेती पूछा। हाँ भाई, बात ही ऐसी है। आज मजन मलक अपने दोस्त का जिक्र किया। वो कह रहा था कि अबरार कराची आ रहा है, होटल में रहेगा। मैंने साफ मना कर दिया कि वो मेरे ही घर आकर रहेगा। सोफे पर बरजमान बी को तफसील से सारी बात बताई। वो खुद भी सुनकर खुश हुई। तो फिर उसके लिए हादिया के साथ वाला रूम साफ़ करवा देती हूँ। मौसम को पानी का गिलास थामवाती वो साथ बैठी हुई थी। हाँ, आज ही सफाई करवा लेना। और हादिया कहाँ है? इर्द गिर्द नज़र दुराता मौसम ने बेटी के मुतालिक पूछा। वो इस वक्त कहाँ हो सकती है, आप तो जानते हैं, आसमा बेगम ने मुस्कुराकर बताया। एक तो हमारी बेटी भी ना। मौसम की आंखों हादिया का चेहरा था। हादिया, तुम ये कर सकती हो। नीलम, उसकी बेस्ट फ्रेंड, चीख कर उसे सपोर्ट कर रही थी। तमाम घोड़सवार तेजी से ट्रैक की जानब दौड़ लगा रहे थे। हादिया ने आसपास देखा। वो मर्दों के दरमियान वाहिद वो लड़की थी जो घुड़सवारी कर रही थी, मगर उसने हिम्मत न हारी। वो पहली बार तो रेस नहीं कर सकती थी। हादिया ने देखा वो बस ट्रैक के पास ही पहुंचने वाली है। जोर से घोड़े की रस्सी को पकड़ा। शाबाश ड्यूड, तुम ये कर सकते हो। कान के पास सरगोशी की घोड़ा धारा और इसने तेज़ रफ्तारी से दौड़ना शुरू कर दिया। यस यस, नीलम उसकी जीत पर चला रही थी। वो पहुंच चुकी तो घोड़े से उतर उसके मुंह पर नरमी से हाथ फेरा। मेरा डूड, इससे पुकारा। वहाँ हादिया को इनाम देने के लिए बुलाया जा रहा था। नीलम उसके गले लगी, जीत की मुबारक एक बात देने लगी। वहाँ ज़बरदस्त हादिया, वाह ज़बरदस्त हंसिया तुमने इसे। नीलम उसे शाबाशी दी। वहाँ वो सिर्फ उसकी बात पर मुस्कराई। इब्राहिम, अबरार यार, ये गलत है। अमान कब से उसे समझा चुका था, मगर वो बार बार टाल रहा था। क्या होता है अगर मेरी जगह तुम चले जाओ? और वैसे भी तुम जानते हो मुझे फ्रेंड्स के साथ कराकरम की ट्रिप पर जाना है ना। होता तो पक्का मैं चला जाता। इब्रार जम से बाहर निकला। ईमान बता रहा था जो उसके साथ साथ चल रहा था। मगर तुम जानते हो अगर तुम नहीं गए तो अंकल कितने नाराज़ होंगे, और वो तो अब तक अपने दोस्त को तुम्हारे आने का बता भी चुके हैं। उनके अमान ने उसे याद दिलाया। हाँ, यही तो मसला है। वो रुका गाड़ी के पास, ईमान पर नज़र जमाई। अगर डैड को पता चल गया कि मैं ऑफिस वर्क की बजाय ट्रिप पर जा रहा हूँ तो तुम जानते हो क्या अशर करेंगे मेरा। ईमान उसकी बात सुन सर झुका लिया। इसका मतलब तुम नहीं जा रहे? हाँ बिल्कुल मैं जाऊँगा, वो बोला। तो ईमान हैरान हुआ। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उसने पल में फैसला बदल दिया। मगर तुम तो अभी कह रहे थे कि ईमान कहते कहते रुका। तो बरार ने आंखें खोलता उसे सवालिया नज़रों से देखा। तुम जानते हो मुझे तुम्हारी ये आदत नहीं पसंद। तुम बात करते करते चुप हो जाते हो। क्या अब भी हमारे दरमियान फासले हैं? इब्रार को अफसोस हुआ। ईमान ने सर शर्म से मज़ीद झुका लिया। इब्रार, मैं सिर्फ तुम्हारे ड्राइवर का बेटा हूँ। इसे ज़्यादा हाँ, मेरी कोई हैसियत नहीं। मामा पापा के जाने के बाद अंकल और तुम ना होते तो आज पता नहीं मेरा क्या हाल होता। याद करते हुए वो कुछ दुखी हो गया। इब्रार ने कंधे पर हाथ रखकर दबाव डाला। छोड़ो, अब तुम मेरे लिए क्या हो ये बताने की ज़रूरत नहीं। बस वही करो जो अब मैं चाह रहा हूँ। अबरार मुस्कुराया। अच्छा बाबा बताओ। ईमान ने हार मान ली। वहाँ डैड के दोस्त के घर तुम अबरार बनकर जाओगे? वाट? अमान को शौक लगा। उसे रोकता वो बोला। उसके बरकस अबरार पुरसकून था। हाँ, और ये बात किसी को पता ना चले जब तक मैं ट्रिप से वापस नहीं आ जाता। तो वहाँ पर हो गया और मैं करा करम उसके प्लान पर। ईमान तो दिमाग या मगर वो इसका बेस्ट फ्रेंड था। उसकी बात मान लेने के सिवा उसके पास कोई चारा ही ना था।
گاڑی سفید بنگلے کے اندر داخل ہوئی۔ وہ آ چکا تھا۔ اشوک بیگم نے ملازمہ کو اس کے لیے جوس لانے کا حکم دیا۔ ابرار داخلی دروازے سے گھر میں داخل ہوا۔ مشرہ بیگم لاؤنج میں اس کا انتظار کر رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر جہاں سکون ملا وہاں اس کے پیچھے ایمان کو دیکھ منہ اتارا۔ میرا بیٹا ابرار کے ماتھے پر پیار سے بوسا۔ مام! اف! ابرار اچانک ماں کے بوسہ دینے پر چیخا۔ کیا ہوا بیٹا؟ مشرہ بیگم اکلوتے بیٹے کے بگڑتے تیور دیکھ کر پریشان ہوئی۔ ایک تو مام آپ بھی نہ، جب بھی آتا ہوں بوسہ دینا شروع کر دیتی ہیں۔ اف! چڑ ہے مجھے۔ ابرار غصے سے دھندناتا کمرے کی جانب چلا گیا۔ اشوک بیگم کی نظر ایمان پر پڑی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ایمان بوکھلایا۔ وہ میں کچھ بولتا دوبارہ اس پر غصہ نکلا۔ سارے دن میرے بیٹے کے ساتھ ہوتے ہو، کچھ پل تو اسے سکون سے رہنے دو۔ نوکر کہیں کے! وہ اسے اس کی اوقات یاد دلانا نہ بھولتی تھی۔ پیر پٹکتی دور ہو گئی۔ ایمان کو اب ان سب کی عادت ہو چکی تھی۔ جہاں اظہر ملک اور ابرار اس کا خیال رکھتے تھے وہاں یہ بات شروع سے ہی اشوک کو ناگوار لگتی۔ اوپر سے ایمان کی پڑھائی کا پورا خرچہ اظہر ملک نے اٹھا رکھا تھا۔ جہاں ابرار جاتا وہاں وہ ساتھ ہوتا اور یہ بات آگ کی طرح اشوک کو جلا دیتی۔ اوپر سے ایمان کو نئی پریشانی نے آ گھیرا۔ ابرار بن کر ان لوگوں کے گھر ایک مہینہ رہنا سوچ کر وہ ہلکان ہو رہا تھا۔ ابراہیم بیٹا کل کے دن تمہیں نکلنا ہے، سامان پیک کر لیا؟ ابراہیم چیئر گھسیٹ کر بیٹھا ہی تھا کہ اظہر ملک نے رعب جماتے ہوئے کہا۔ ابرار چہرے پر مسکان لایا۔ ڈیڈ فکر نہ کریں، میں جا رہا ہوں اور یہ آفس ورک، آپ پریشان نہ ہوں۔ ویسے بھی ایمان بھی میرے ساتھ جا رہا ہے۔ ابرار نے جہاں یہ بات کی اشوک کے نوالا لیتے ہاتھ رک کے چہرے پر ناگواری در آئی، مگر کہنا فضول تھا اس لیے چپ رہی۔ ایمان بھی جا رہا ہے تو اچھی بات ہے، تمہاری مدد کریں گے۔ اظہر ملک اس بات پر خوش ہوئے اور ایمان زینے اتر کر نیچے آیا۔ ابرار کی ساتھ والی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ ایمان، وہ جو پروجیکٹ میں نے تمہیں سونپا تھا پر زبردست کام کیا ہے تم نے اس پر۔ اظہر ملک نے دل سے اس کی تعریف کی۔ ڈیڈ ایمان تو ہے ہی بیسٹ۔ گہری مسکراہٹ سجاتا ابرار نے اسے کندھے سے ہلایا۔ ایمان اس کا مطلب جانتا تھا۔ ایمان اسے دوبارہ سمجھانے کے لیے اس کے کمرے میں آیا۔ وہ تقریباً سامان پیک کر چکا تھا۔ تم جا رہے ہو، ایک بار پھر سوچ لو، اگر انکل کو پتہ چل گیا کہ تم قراقرم گئے ہو آفس کے کام کی بجائے، ایمان نے اسے ڈرانے کے لیے بولا۔ ابراہیم نے ایمان کو بیڈ پر بیٹھتا خود اس کے ساتھ بیٹھا۔ ایمان کی توجہ برابر پر جمی ہوئی تھی جو چہرے پر زمانے بھر کی معصومیت لایا۔ ٹرپ پر جانے کا مقصد صرف گھومنا نہیں، یہ میری خواہش ہے کہ میں کرم جاؤں۔ اگر نہیں گیا تو ایمان کا چہرہ دیکھتا پھر بولا، میرا یہ دل مر جائے گا۔ مرنے کی بات صرف اسے بلیک میل کرنے کے لیے کی جانتا تھا۔ ایمان کے لیے ابرار کتنا اہم ہے وہ خود کو اس کے لیے لٹا سکتا تھا۔ ایمان دوبارہ ہار گیا۔ ابرار کی ضد کے آگے اس نے جانے کی حامی بھر لی۔ ٹھیک ہے، میں جانے کے لیے تیار ہوں، مگر یاد رکھنا صرف تمہاری خوشی کے لیے جا رہا ہوں۔ ایمان بولا تو ابرار خوش ہو کر اٹھا۔ زبردست، صرف ایک مہینے کی بات ہے، کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور پھر بس میں واپس آ جاؤں گا۔ ابرار نے اسے دلاسا دیا، مگر ایمان وہ مطمئن نہ تھا، مگر اس کے سامنے کچھ نہ کہا۔ ہادیہ شام کو گھر آئی۔ گاڑی پورچ میں روکتی جانتی تھی کہ اب کیا ہونے والا ہے۔ دعا کرتی قدم لاؤنج میں رکھے۔ رک جاؤ لڑکی! آسماء بیگم نے خونخوار نظروں سے گھورا۔ نظر اس کے بکھرے حلیے پر تھی۔ اس کی بلیک شرٹ پر دھول جم چکی تھی۔ دھدھیا چہرے پر دھوپ کی وجہ سے پڑپڑاہٹ پڑ رہی تھی۔ اس کی گہری سبز آنکھیں چمک رہی تھیں۔ یہ کون سا ٹائم ہے گھر آنے کا؟ غصے سے اس کا جائزہ لے چکی تھی تو برسنا شروع ہو گئی۔ وہاں ہادیہ کے لبوں پر معاوضہ ہو جانے کی دعا تھی۔ اس وقت اس کی ماں شدید غصے میں تھی۔ اس نے چپ رہنا زیادہ مناسب سمجھا، ورنہ وہ اس کے ڈیوڈ کو یہاں سے نکالنے کی دھمکی دینا شروع ہو جاتی، جو کہ کم از کم ہادیہ کے حق میں تو اچھا نہ تھا۔ ڈیوڈ میں اس کی جان تھی، وہ تھا تو ہادیہ تھی۔ یہ کیا میری بیٹی پر برسا جا رہا ہے؟ زینے اترتے محسن کی نظر بیٹی کے اترے چہرے پر گئی تو وہ حالات سمجھ گئے۔ وہاں ہادیہ نے موقع دیکھ کر نمی لانے کی کوشش کی۔ اب ڈرامے مت کرو۔ آسماء بیگم کا پارا ہائی ہو گیا تھا۔ اس کی روتی شکل دیکھ کر ہادیہ نے جھٹ سے نمی صاف کی۔ معصوم نظروں سے باپ کی طرف مدد کے لیے دیکھا۔ آسماء بیگم آپ کے گھر سے کال آ رہی تھی
ही मौसम ने बहाना बनाकर टालना चाहा। आसमा बेगम की नज़र शौहर पर गई। वो इससे तफसील लेने की लगी कि मौका देख हादिया बाएं बोलती कमरे की तरफ दौड़ लगा गई। हद है, देखा इस लड़की को, आपने पराए घर जाएगी तो क्या करेगी। अब इनकी पोतों का रुख शौहर की जानब था। हादिया अफसोस से बाप की नज़र डालती दूर हुई। हादिया रूम में आती गहरी सांस खींचती बेड पर औंधे लेटी। वो कल के दिन का क्या करने सोचते हुए मसरूफ थी। जब दरवाज़ा खुला, आसमा बेगम दोबारा आई। नज़र उसके हुलिये पर थी। उसने कपड़े तक तब्दील नहीं किए थे। आसमा बेगम को उसकी लापरवाही पर गुस्सा आया। जाकर हुलिया दुरुस्त करो। तुम्हें देखकर ऐसा लगता है मैंने एक लड़की की बजाय किसी लड़के को पैदा किया हो। कोई हरकत भी लड़कियों वाली नहीं। तुम्हारा सारा सारा दिन आवारा गर्दी मज़े से लेटी। हादिया माँ को बरसता देख रही थी। मैंने कोई जोक नहीं सुना दिया, उठो। अब उसे परवाह ना करते देखकर उसका बीपी लो होने लगा। हादिया सुस्ती उतारती उठी। ये खाना रखा है, खा लेना इसे। वार्डरोब से कपड़े निकालते देख वो फिर से शुरू हो गए। हादिया का बस चलता तो भाग जाती। और हाँ, आसमा बेगम दरवाजे के पास जाकर रुकी। हादिया की सवालिया नजरें वहाँ पर थी। कल घर पर रहना, तुम्हारे बाबा के दोस्त का बेटा आ रहा है, इब्राहिम मलक। हादिया का मुंह बना। और हाँ, वो वही ठहरी। फिर से बोली, मेहरबानी करके हुलिया दुरुस्त करके आना। तब ज़रा तमीज़ से बात करना, उसे वार्न किया। क्यों, वो कोई हीरो है जिसके लिए बन ठन के आऊँ मजीद। हादिया की बर्दाश्त ख़त्म हो गई। आसमा बेगम के मुँह के ज़ाविये बिगड़ते। कल को तुम्हारी इससे शादी होगी, इसलिए बेहतर है कि अपना माइंड सेट कर लो। उसे वार्न करती वो रोकी नहीं। हादिया का मूड ख़राब हो चुका था। वे दिल्ली से फ्रेश होकर लौटी। मिरर में अपने सराफे पर एक नज़र डालती वो बेड पर आकर ढह गई। खाने की तरफ ध्यान गया। भूख तो उसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। गुस्सा थूकती खाना खाने लगी। ज़हन में ब्राहर की गूंज उठ रही थी। मिस्टर ब्राहर, आपके बहुत जल्द बुरे दिन शुरू होने वाले हैं। मन ही मन में मुस्कुराई। सुबह से घर में गहमा गहमी थी। अशु को तो ब्रार के जाने पर जहाँ उदास थी, वहाँ ऑफिस के काम की जानब से उसे मुतवज्जा देखकर पुरसुकून भी थी। बस करें माँ, इब्राहिम की नज़र उतारती अशु की खुशी दीदनी थी, जो चहक चहक कर शोहर को सुनाने के लिए कहने लगी, अब देख लें हमारा इब्राहिम कितना ज़िम्मेदार है। वहाँ जाकर ये सारा काम संभाल लेगा और उसे किसी के सहारे की ज़रूरत नहीं। ये बात ईमान को अजहर मलक के साथ खड़ा देखकर बोली। फॉर्म हो गया तो जाए। इब्राहिम अबरार अब उकता चुका था। वहाँ अशु ने उसे बोसा दिया। इब्राहिम मना करता रहा मगर वो ना रुकी। बेटा, वहाँ पहुंचकर तुम और ईमान मुझे इत्तला कर देना। अज़हर मलक की बात पर ईमान नज़रें चुराने लगा, मगर इब्राहिम उसे जैसे कोई फिक्र ही ना थी। डैड परेशान क्यों होते हैं? अच्छा, अब हम चलते हैं, देर हो रही है। वॉच पर नज़र डाली, टाइम ज़्यादा बढ़ रहा था। वहाँ ईमान और इब्राहिम उससे आखिरी बार मिलते गाड़ी की जानब बढ़े। तुमने तुम तुमने तो मुझे मुसीबत में फंसा दिया। रहे ईमान को डर लग रहा था। इब्राहिम हंसा। तुम परेशान ना हो, उसे मोबाइल सौंपा। ईमान हैरान हुआ। ये क्या है? इब्राहिम मोबाइल को हाथ में लेता वो हैरान था। इसमें मेरी वॉइस रिकॉर्ड है। अगर डैड की कॉल आ जाए, मेरा पूछे, तो आराम से उनको मेरी आवाज़ सुना देना। इब्राहिम ने जैसे उसकी परेशानी हल करता बताने लगा। ईमान को इस पर गुस्सा आया। ये मसला तो हल कर दिया, अब ज़रा ये बताओ, जब मैं वहाँ जाऊँ उनको शक हुआ कि मैं इब्राहिम नहीं तो ईमान ने उसे रोकने की कोशिश करने के लिए बहाना बनाया। रिलैक्स, ऐसा कुछ नहीं होगा। अंकल ने बचपन में मुझे एक बार देखा था, वो भी जब मैं मॉम की गोद में था। तो बस मसला हल। उनको तुम पर कोई शक नहीं होगा। उसे मुतमईन करने की भरपूर कोशिश वो बारी बारी करता रहा। कॉल आने पर इब्राहिम अबरार ने अटेंड की। जहाँ हाँ ठीक है, सामने की बात का जवाब देता। गाल बंद की। ईमान का ध्यान ड्राइविंग पर था। ईमान, बस यहीं पर रोक दो। मेरा दोस्त आहद मुझे लेने आ रहा है, उसके साथ चला जाऊंगा। तुम भी कराची पहुंचने के लिए जल्दी निकल जाओ। साथ साथ उसे तईद की। कई बातें सर को खाम देकर जवाब देता गाड़ी रोक दी। हादिया की जैसे ही सुबह आँख खुली, पहला ख्याल उसे ड्यूट का आया। वो देखकर उठी, पास पड़ा दुपट्टा कंधे पर डालती कमरे से बाहर आई। आज इब्राहिम आने वाला था। इसके साथ वाले कमरे की सफाई का काम शुरू हो चुका था। मुलाजमों को देखकर हादिया ने अंदाज़ा लगाया ज़हरें उतरकर तेज़ी से आ रही थी कि जब अचानक से आती मुलाजमा से टकराई, जिसके हाथ से गिलास गिरकर नीचे कच्ची कच्ची होकर गिरे पड़े। शोर सुन
शोर सुनकर आसमा बेगम किचन से बाहर आई, नजर भागती हुई हादिया पर गई। जानती थी वो इस वक्त कहाँ जा रही होगी। हादिया लॉन के बैक साइड पर आई, नजर डाली, इस ड्यूड की जानब आई जहाँ उसका ड्यूड उसे आता देख खुशी से चलाने लगा। हादिया उसके पास गई, प्यार से हाथ उसकी पीठ पर सुलाने लगी। बीबी जी आप आ गई, अब ये चारा भी खा लेगा। इसकी खिदमत पर ममूर और मास बाबा हादिया को देखकर बताने लगे। हादिया मुस्कुराती नजरें ड्यूड पर जमाए हुए थी। और मास बाबा आप तो जानते हैं इसे मेरी आदत है, और मुझे इसकी चारा हाथ में लेती उसके मुंह में डालने लगी। साथ साथ और मास बाबा से वो बातचीत कर रही थी। ये बात तो माननी पड़ेगी, कितने वक्त से उसका ख्याल रख रहा था, मगर आज भी ये सिर्फ आपके हाथ से आपसे ही चारा लेता है। मास बाबा इससे इजाज़त लेता चला गया। हादिया आधे घंटे तक वहीं ड्यूड के पास रुकी रही। ड्यूड जानते हो मामा ने रात को कहा कि वो मेरी शादी इस इब्राहिम के से तय कर देंगी, जैसे मैं जानती तक नहीं, मगर मैं भी तय कर चुकी हूँ। वो अशर करूँगी जनाब का कि किसी लड़की से शादी का सोचेगा भी नहीं। वो अपने दिल की बात ड्यूड को बता रही थी। और जुट जाती हूँ मैं, वरना हाँ मामा मेरा गुस्सा तुम पर ना निकाल दे। उसे आखिरी बार सर पर हाथ फेरती है और दिल भी से वो दूर हुई मुड़ मुड़ कर उसे देखती है। लॉज में कदम रखे ही थे कि आसमा बेगम की गर्जदार आवाज़ ने कदम रोक दिए। नागवारी हादिया के चेहरे पर थी। जाती थी आधे घंटे तक वो ये लेक्चर देना शुरू हो जाएगी। और वही हुआ। लॉन्च के दरमियान मुजरमों की तरह सर झुकाए हादिया खड़ी हुई थी। सामने मोहसिन ने अफसोस से देखा, मगर मुदाखलत करने की जैसे आसमा बेगम ने साफ मना कर दिया। और जाते जाते हुए आखिरी नज़र हादिया पर डाली, जो मुस्कुराहट छुपाए झुका लिया। लड़की कान खोल कर सुन लो, अगर चाहती हो तुम्हारा जानवर यहाँ। वो कुछ कहती कि उसके लिए जानवर बोलने पर हादिया तमा उठी। वो सब बर्दाश्त कर सकती थी, मगर कोई ड्यूड के बारे में ये बोले, ये बात उसे हरगिज गवारा न थी। मामा मेरे बारे में 10 बातें बोल लें, मगर खबरदार जो ड्यूड के बारे में उल्टा सीधा कहा। आसमा बेगम खादी की बदतमीजी पर आग बगोला हुई। दिमाग खराब है, जब देखो डोट डोट करती रहती हो। लड़की याद रखो मेरी बात, अपने चाल ढाल सही करो। तुम क्या सारी ज़िंदगी इस ड्यूड को भी साथ रखोगी? हाँ मामा, जिससे शादी करूँगी उसे पहली शर्त यही रखूँगी कि मेरे साथ साथ मेरा ड्यूड भी होगा। हादिया की बात पर जो मज़ीद सुलग गई। आजकल कोई बर्दाश्त नहीं करता, दिमाग ख़राब हो गया है तुम्हारा। आसमा बेगम बेटी को कड़ी नज़रों से घूरा। मामा बस मैं थक गई हूँ। वहाँ हादिया आवाज़ देने पर भी ना रुकी। लड़की सुनो, वो इब्रार तुम्हारा इतने नखरे बर्दाश्त नहीं करेगा, आसमा बेगम ने जाते जाते उसे कहा। मगर वो रुकी नहीं, तेजी से ज़हनें चढ़ती कमरे में भागा कर आई। गुस्से से बुलाहार हो रहा था। इस इब्रार की वजह से मुझे ताने मिल रहे हैं, आने दो, सबक अच्छा सिखाऊंगी। रेस्टोरेंट में वह बैठी हादिया कब से बरार की रट लगाए जा रही थी। नीलम दिलचस्पी से उसकी प्लानिंग सुन रही थी। आज का दिन तो वो कभी नहीं भूलेगा। हादिया ने उसे बताया, वैसे आइडिया तो अच्छा है, देख लेना हादिया, 2 दिन में ही ये बरार भाग जाएगा। नीलम उसका प्लान सुन चुकी थी, उसे दाद दी। तुम्हें नहीं पता इसकी वजह से मामा मुझे कितनी बातें सुना चुकी हैं। हादिया ने मुंह बनाया। ईमान पहुंच चुका था, मगर उसने घर जाने की बजाय पहले कुछ खाने पीने के लिए रेस्टोरेंट का रुख किया। गाड़ी रोकता वो रेस्टोरेंट के अंदर दाखिल हुआ। अच्छा मैं ज़रा इसमें आइस डलवा लूँ। वहाँ जूस का गिलास हाथ में लेती हादिया उठी और अपने ख्यालों में गुम थी, जब अचानक आवाज़ से बुरी तरह टकरा गया। हाथ में पकड़ा गिलास उसकी शर्ट पर गिरा। ईमान गुस्से से लड़की को देख रहा था, जो आराम से ठहरी हाथों को झाड़ रही थी। आप देख कर नहीं चल सकती? ईमान इस पर चला उठा। हादिया ने उसकी तरफ देखा। आपको ध्यान रखना चाहिए था, उसे जवाब देती जाने लगी, बजाय माफ़ी मांगने के वो उसे मशवरा दे रही थी। ईमान ने झटके से बाजू से पकड़कर सीधा सामना किया। हादिया लड़खड़ा गई। ये क्या बदतमीजी है? हादिया ने झटके से उसके हाथ पर की है। ये मुझे आपसे कहना चाहिए था, माफ़ी मांगने की बजाय आप मुझ पर चला रही हैं। ईमान ने इस बार आवाज़ ऐसा रखी, ज़्यादा रचना था। मैं किस बात की माफ़ी मांगूँ? हादिया ऊंची आवाज़ में चिल्लाई। एक तो गलती भी आपकी है और ढीठ बनकर मान भी नहीं रही। ईमान को इस लड़की पर गुस्सा आया, मगर जो लोग आसपास गुजर रहे थे वो रुककर इन दोनों को देख रहे थे। नीलम शोर सुनकर आई। हादिया को देख वो इससे रोकने के लिए आगे आई, मगर वो तो जैसे सुन ही नहीं रही थी। हादिया प्लीज़ जाने दो। उनके पास आती रोकने की कोशिश की,
معافی ابھی بتاتی ہوں۔ ایمان اور نیلم اسے کاؤنٹر کی جانب جاتا دیکھ رہے تھے۔ وہاں پڑے جوس کے گلاس میں ایک کو ہاتھ میں لیتی ایمان کے سامنے کھڑی وہ کچھ سمجھتا جوس اس کے منہ پر اچھلا۔ نیلم تو منہ پر ہاتھ رکھے اس کی کارروائی پر شاکڈ ہوئی۔ ایمان نے خونخوار نظروں سے اسے گھورتا کاؤنٹر کی جانب گیا، وہاں سے کیک اٹھا لایا اور انتظامیہ کو خبر کر دی گئی تھی کہ ایمان نے وہ کیک اس کے منہ پر مل دیا۔ ہاں یہ لو، ہاتھوں میں پکڑتا اس کے منہ پر رگڑا۔ بدتمیزی سا اتنی بےعزتی پر ہادیہ چلا اٹھی، مگر وہ بدلہ لینے کے لیے وہ دوبارہ کاؤنٹر پر گئی۔ نیلم کو ویٹر نے روکا تو اسے گھوری سے نوازا آئس کریم کے جتنے کپ اٹھا سکتی تھی اٹھا کر ایمان کے کپڑوں پر اچھال دیے۔ ایمان بھی پیچھے نہ ہٹا، اسے کاؤنٹر کی جانب جاتا دیکھا۔ ہادیہ خود بھی آگے اور اس کی جنگ شروع ہو گئی تھی۔ وہ جو درمیان میں آتا اسے ڈرانے دھمکانے کے لیے جوس کو فرش پر اچھال دیتی، وہ خود ہی دور ہٹ جاتے۔ نیلم نے اسے آواز دے کر بلایا مگر وہ نہ آئی۔ جو چیز اس کے ہاتھ لگتی ایک دوسرے پر گرا دیتے۔ ایمان کے پورے کپڑے چہرے سمیت خراب ہو چکے تھے۔ ہادیہ کے بالوں پر کیک اور جوس عجیب منظر پیش کر رہے تھے، مگر اس کی ہادیہ کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ سامنے والے پر جتنا غصہ اتار سکتی تھی اتارا، اور ہوٹل کا مالک جو باہر تھا جیسے ہی خبر ملی فوراً آیا۔ زبردستی لوگوں نے ان کو ہاتھوں سے پکڑ کر دور کیا۔ ہادیہ نے تو اسے مارنے کے لیے چاقو اٹھا لیا تھا، وہاں ایمان نے کرسی سر پر اٹھا لی۔ وہ دونوں ایک دوسرے کی جان لینے کے در پہ تھے۔ کرسی اس پر پھینکنے والا تھا، درمیان میں لوگوں نے آ کر اس کو دور لے گئے۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے؟ ایک اجنبی سے اس طرح لڑ رہی تھی۔ نیلم اسے ریسٹورنٹ سے باہر گاڑی میں لائی، مرر میں اپنا حلیہ دیکھ ہادیہ چیخ اٹھی۔ بال اسے چڑیا کا گھونسلہ لگ رہے تھے، چہرے پر کیک چپکا ہوا تھا۔ اسے اپنی شکل دیکھ اب اس شخص کا سوچ غصہ آیا۔ اسے زندہ نہیں چھوڑوں گی، اس کی وجہ سے میرا حلیہ دیکھ کر تم نے ہادیہ کا بس چلتا تو دوبارہ جا کر اس کا منہ توڑ دیتی۔ بس کرو، پہلے بھی تمہاری وجہ سے بہت تماشا ہو گیا ہے۔ لوگ تم دونوں کو دیکھ کر باتیں بنا رہے تھے اور ریسٹورنٹ کا تو تم دونوں نے وہ ہو کر آیا۔ توبہ ہے، نیلم مسلسل بولے جا رہی تھی جب ہادیہ کی نظر ریسٹورنٹ سے باہر آتے اس شخص پر گئی۔ وہ اپنی گاڑی کی جانب جا رہا تھا۔ ہادیہ نے فوراً گاڑی چلا دی اور اس کے سامنے کھڑی گاڑی کو زور سے دھکا مارا۔ ڈور کھولتے اس کے ہاتھ روک گئے۔ ایمان پیچھے ہٹتا نظر پڑی سامنے والی گاڑی کے تو شیشہ نیچے کیا۔ ہادیہ نے مسکرا کر اسے دیکھ کر مسٹر، امید کرتی ہوں کہ میری معافی مانگنے کا انداز آپ نہیں بھولیں گے۔ ایمان تمتما اٹھا، مگر ہادیہ تیزی سے گاڑی دوڑائی دور ہو گئی۔ ایمان نے اب اس ایڈریس پر پہنچنے کا سوچا، جو بھی تھا جانا تو اس نے تھا۔ یار ماما نے دیکھ لیا تو مار ڈالے گی۔ مسلسل ہادیہ داخلی دروازے سے بار بار باہر قدم رکھتی یہ بات بولے جا رہی تھی۔ اچھا سنو، میں پہلے جاتی ہوں، آنٹی کو مصروف رکھتی ہوں، تم کمرے میں بھاگ کر جانا، میسج کر کے تمہیں بتا دوں گی کہ آنٹی کہاں ہے۔ نیلم پلان بناتی اندر گئی۔ آسماء بیگم اس کو لانچ میں ہی مل گئی۔ آنٹی آپ کیسی ہیں؟ آسماء بیگم مسکرائی۔ تم بتاؤ کیسی ہو، اور میری نوابزادی کہاں ہے؟ ان کی نظر دروازے پر ٹکی ہوئی تھی۔ وہ ڈیوڈ کے پاس گئی ہے، نیلم نے بہانہ بنایا، ساتھ ساتھ زبردستی آسماء بیگم کو اٹھایا۔ ارے بیٹا، کہاں لے جا رہی ہو؟ وہ حیران ہو گئی۔ آنٹی مجھے آپ کے ہاتھ کی چائے بہت پسند ہے، آسماء بیگم کو کہنے کے ساتھ وہ موبائل پر اسے آنے کا سگنل دے چکی تھی۔ آسماء بیگم جیسے ہی کچن میں گئی، ہادیہ بھاگ کر سینے چڑھی تھی۔ ملازمہ منہ پر ہاتھ رکھ دھرے اس کی خستہ حال دیکھ رہی تھی۔ شکر کرو آج تو بچ گئی ہو۔ نیلم بیڈ پر لیٹی، نظریں اس پر جمی ہوئی تھی جو ٹاول سے بال رگڑ رہی تھی۔ اس کی وجہ سے میرے بال بہت خراب ہو گئے ہیں، دوبارہ ملا تو وہ سلوک کروں گی کہ مکہ بناتی۔ میٹر پر مارا، ہلکے سے مارا، جیسے کہ وہ سامنے ہو۔ اچھا میں گھر جا رہی ہوں۔ واچ پر نظر پڑی تو نیلم اٹھ کھڑی ہوئی، اسے بائے بولتی وہ سینے اتر ہی رہی تھی کہ اس شخص کو آسماء بیگم سے ملتی دیکھ کر بکھلا کر کمرے میں آئی۔ ہادیہ وہ سانس بحال کرنے لگی۔ ہادیہ حیران ہو اس کے پاس آئی، کیا ہو گیا ہے جو اتنی بکھلائی ہوئی ہو؟ ہادیہ اس کی حالت پر چونکی۔ میڈم جس کے ساتھ جنگ کر کے آئی ہو نا، وہ ہمارا پیچھا کر گھر پہنچ چکا ہے۔ بیڈ پر پانی کا گلاس لبوں پر لگایا، اسے تفصیل سے ساری بات بتائی۔ ہادیہ خود بھی پریشان ہو کہ پاپا کو بتا دیا تو میری تو خیر نہیں، اسے سوچ کر ڈر لگا۔
مگر ہمت کرتی نیچے پہنچی تاکہ حالات دیکھ سکے۔ آسماء بیگم اسے خوش باش ہو کر بات چیت کر رہی تھی۔ سامنے ہی وہ اسے دکھائی دیا حلیہ اس کا بگڑا ہوا تھا۔ ہادیہ کو دیکھ کر ہنسی آگے مگر خاموشی سے سینے اتری۔ آگے نیلم تھی۔ اسے دیکھ کر آسماء بیگم اس کا تعارف کرانے لگی۔ ایمان چونکا، نظر اوپر زینے سے اترتی ہادیہ پر گئی، چہرے پر غصے سے رگیں تن گئی۔ اور یہ میری بیٹی ہادیہ ہے جو آسماء بیگم کے پاس آ کر بیٹھی۔ نظریں سامنے بیٹھے شخص پر تھی۔ اور بیٹا اس کا نام ابرار ہے، آسماء بیگم نے اسے یاد دلانے کے لیے کہا۔ سلام کی بجائے ہائے بولا تو آسماء بیگم اسے گھور کر رہ گئی۔ اچھا آنٹی اب میں چلتی ہوں۔ نیلم روکی نہیں، آسماء بیگم نے جانے سے روکا بھی مگر وہ ٹالتی رہی۔ ہادیہ کو فون کرنے کا اشارہ دیا۔ اچھا بیٹا میں ملازمہ کو کھانے کا کہہ کر آتی ہوں۔ آسماء بیگم اس کو موقع دینے کے لیے اٹھی۔ اس کے جاتے ہی ہادیہ کو بات کرنے کا موقع ملا۔ ویسے مسٹر ابرار آپ مجھ سے مل چکے ہیں، جان تو گئے ہوں گے کہ مجھ سے ٹکر لینا کیا انجام ہوتا ہے۔ اس کے بگڑے حلیے پر طنز کیا۔ امان مسکرائے۔ فکر مت کریں، آپ شاید مجھے نہیں جانتی، مجھے آپ جیسی جنگلی لڑکی کو سیدھا کرنا آتا ہے۔ ایمان اٹھا۔ ہادیہ کی نظریں اس پر ہی ٹکی ہوئی تھی۔ اس کا مطلب آپ مجھے ڈرا رہے ہیں، پر میں آپ سے نہیں ڈرتی۔ ہادیہ لبوں پر مسکان سجا لی۔ دیکھ لیتے ہیں۔ ایمان رکا نہیں، اسے آسماء بیگم کمرے کا بتا چکی تھی۔ وہ ریسٹ کرنا چاہتا تھا، کمرے میں گیا۔ اسے جاتا دیکھ ہادیہ زور سے ہنسی۔ جناب کمرے میں جائیں، میرا سرپرائز کبھی نہیں بھولے گا۔ ایمان کا دروازہ کھولا، کمرے میں قدم ہی رکھا کہ اوپر سے نیل سے بھری بالٹی بہہ کر اس کے اوپر آ گری۔ وہ سارا کا سارا نیل سے بھیگ چکا تھا۔ سر اٹھا کر دیکھا، اوپر لٹکی بالٹی۔ غصے سے مٹھی کو بھینچا اور دروازہ زور سے بند کرتا قدم آگے بڑھا دیے۔ جب نیچے گرے، تیل پر پاؤں آیا، وہ دھڑام سے نیچے گرا۔ ہادیہ اس کا نام لیا۔ دل اٹھا۔ دل تو اس کا تھا کہ جا کر اس لڑکی کو سبق سکھا دے، مگر مجبور تھا، اس لیے اس وقت صرف خوش رہنا بہتر سمجھا۔ سوٹ کیس سے کپڑے نکال کر فریش ہونے کے لیے گیا۔ شاور کھولا، ٹھنڈا ٹھنڈا پانی اسے اب کچھ سکون مل رہا تھا، مگر یکدم تیز گرم پانی جسم پر پڑا۔ حلق سے چیخ نکلی۔ وہ دور ہٹا، جان گیا تھا کہ یہ سب ہادیہ نے اس کے ساتھ جان بوجھ کر کیا ہے۔ غصے سے شرٹ پہنتا نکلا، تھکاوٹ دور کرنے کے لیے بیڈ پر لیٹا، مگر اسے چبھن محسوس ہوئی۔ پھدک کر اٹھ بیٹھا، اسے جسم پر کانٹے چبھتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اٹھ کھڑا ہوا، بیڈ شیٹ اتار دی۔ حیران نہ تھا، نیچے سوکھے پاپڑ پڑے ہوئے تھے۔ مس ہادیہ آپ کی تو خیر نہیں؟ لبوں پر مسکراہٹ لایا بنا وقت ضائع کیے باہر نکلا۔ آسماء بیگم پر نظر پڑی، چہرے پر سکون اترا۔ زور سے چھینک مارتا وہ نیچے پہنچا۔ آسماء بیگم تو اسے دیکھ کر پریشان ہو گئی۔ بیٹا تم ٹھیک تو ہو؟ اس کا حال پوچھا جو منہ پر ہاتھ رکھے دوبارہ چینکا۔ آنٹی کمرے کی صفائی کس نے کی ہے؟ جہاں اس نے یہ سوال کیا، آسماء بیگم کے سامنے بیٹی کا چہرہ آیا، جس نے ضد کر کے خود اس کا کمرہ صاف کیا۔ کیوں بیٹا، کچھ ہوا ہے؟ ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ ہاں آنٹی، کمرہ اتنا گندا پڑا ہے، سانس تک نہیں لے سکتا۔ جان بوجھ کر دوبارہ چینکا۔ بیٹا تم فکر مت کرو، ابھی جا کر ہادیہ تمہارا کمرہ صاف کر دے گی۔ اسے کہتی وہ خود ہادیہ کی خبر لینے اس کے روم میں آئی۔ ہادیہ کی نظر ٹی وی پر جمی ہوئی تھی۔ ماں اس کے کمرے میں آئی۔ یہ کیا حرکت ہے؟ ٹی وی بند کر دی۔ غصے سے اسے گھورا۔ اب میں نے کیا کر دیا؟ ہادیہ خود حیران ہو گئی۔ گھر آئے مہمان کے ساتھ کوئی ایسا بھی کرتا ہے؟ ہادیہ سمجھ چکی تھی ہادیہ کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر آسماء بیگم کی برداشت جواب دے گی۔ اس سے پہلے ہادیہ کوئی جواب دیتی، اس کا ہاتھ پکڑتی آسماء بیگم اسے زبردستی کمرے سے باہر لائی۔ ماما کیا کر رہی ہیں؟ چھوڑیں، ہادیہ کا چلانا بھی کام نہ آیا۔ اسے زبردستی ابرار کے کمرے میں لے آئی۔ ابرار اسے دیکھ کر چونکنے کی کوشش کی۔ کمرے کی حالت دیکھ ہادیہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ فرش پر مٹی بکھری پڑی تھی، بیڈ شیٹ نیچے سرک رہی تھی، ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا سارا سامان آدھا بیڈ پر تھا تو آدھا زمین پر گرا ہوا تھا۔ فرش پر کوڑا دیکھ ہادیہ نے ابرار کو گھورا، جو آسماء بیگم کے سامنے سنجیدہ ٹھہرا تھا۔ ہادیہ کمرے کو اچھے سے صاف کر دو، ٹھیک ہے بیٹا؟ آسماء بیگم نے جس انداز میں ہادیہ کو دیکھا، ہادیہ نے سر جھکا لیا۔ آسماء بیگم نرم لہجہ اختیار کرتی بولی۔ ہادیہ کا منہ اتر گیا، وہ ملازمہ باقی الفاظ منہ میں ہی رہ گئے۔ جب دوبارہ حکم دیتی آسماء بیگم بولی، تم اچھے سے کام کرو، کیونکہ سب تم نے کیا ہے، تو سارا کام بھی تمہیں خود ہی کرنا ہوگا۔ آسماء بیگم
ابرار کی موجودگی کی وجہ سے نرمی سے پیش آ رہی تھی۔ اکیلے کام کرنے کا سوچ کر ہی ہادیہ بخلا گئی، مگر آسماں بیگم اسے جاتے جاتے وہاں کرنا نہ بھولی اور ہاں ڈوڈ کوئی فکر مت کرنا اس کا نام لے کر دھمکی دی، جو کام کر گئی۔ اور آسماں بیگم کے جانے کی دیر تھی، وہاں زبردست ماسی جلدی سے جھاڑو پونچھا کرو، شاباش جلدی کرو۔ سیب اٹھا کر کھانے لگا۔ ہادیہ کا بس چلتا تو اس کی جان لیتی، مگر مجبوری اسے یہ سب کرنا تھا۔ جھاڑو پونچھا کرنے سے پہلے بکھرے سامان کو سمیٹتا نظر ابراہیم پر جاتی تو غصہ اور بڑھتا، جو دلچسپی سے اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ یہاں سے گندا صاف کرو۔ ہادیہ نے جھاڑو دینا شروع کیا۔ وہاں سکون سے لیٹا ایمان اٹھ کر اس کے سر پر جا کھڑا ہوا۔ یہاں سے گند صاف کرو، بیڈ کے نیچے اشارہ کیا۔ ہادیہ نے سر جھکا کر نیچے جھانکا۔ یہ سب تم نے جان بوجھ کر کیا ہے؟ بیڈ کے نیچے اتنا گند دیکھ وہ غصے سے چلا اٹھی۔ آرام سے میں ورنہ اینٹی کے پاس جا رہا ہوں۔ اسے ڈرایا، وہ سچ سمجھی، خاموشی سے پھر سے کام کرنے لگی۔ ماسی جلدی سے کام کرو، کتنی سست ہو تم۔ صوفے پر لیٹا نظریں اس پر تھی، ہادیہ پر مشکل اسے برداشت کر رہی تھی۔ ماسی ذرا یہاں سے صفائی کرو۔ ہادیہ جھاڑو دے کر اٹھی ہی تھی کہ ابرار کے پکارنے پر مڑی، جس نے پورا ڈسٹ بن الٹا دیا۔ سارا گند فرش پر بکھرا ہوا تھا۔ ہادیہ زور سے چیخی، بدتمیز انسان، ابھی تو صاف کیا ہے تھا۔ اسے مارنے کے لیے چاقو اٹھاتی، اس کے سامنے ٹھہری، میں تمہاری جان لے لوں گی۔ آرام سے ماسی، ویسے بھی مجھے پریشان کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ کس سے ٹکر لی ہے۔ ایمان نے گردے اکچائے۔ میں نہیں کر رہی کوئی کام، خود کرو۔ پیر پٹکتی دروازے کے پاس پہنچی، آنٹی کو بتانے جا رہا ہوں، ایمان نے ڈرایا۔ ہادیہ غصے سے مڑی، جھاڑو ہاتھ میں لیتی کام شروع کر دیا۔ یہ ہوئی نا بات، ماسی کہہ کے لگاتا وہ بیڈ پر لیٹ گیا۔ نظریں اس پر ٹکی ہوئی تھی۔ میں تم سے امپریس ہو رہا ہوں، ایمان بولا، مگر ہادیہ نے کوئی جواب نہ دیا۔ سوچ رہا ہوں آنٹی سے بات کر کے روز تم سے کمرہ صاف کروا دیا کروں، کیا خیال ہے تمہارا؟ اسے پوچھتا وہ، مگر ہادیہ خنوس خاموش رہی۔ گونگی لڑکی، میں تم سے بات کر رہا ہوں۔ اس کی خاموشی ایمان کو زہر لگی۔ ہادیہ مسکرا اٹھی۔ ایمان کو اس کا مسکرانا گھنٹے کی علامت لگا۔ مسٹر ابرار، سکون کے کچھ پل جی لیں۔ وہ کیا ہے کہ اس کے بعد آپ کے برے دن شروع۔ چٹکی بجاتی ایمان مسکرا کر اٹھا، اس کے روبرو ٹھہرا۔ پھر آپ بھی دیکھ لینا مس ہادیہ، یہ پل آپ بھی نہیں بھولیں گی۔ ہادیہ ہنسی۔ دیکھ لیتے ہیں۔ آپ 1 مہینے کے لیے یہاں رہنے کے لیے آئے ہیں، مگر یاد رکھیں 2 دن میں ہی یہاں سے بھاگ جائیں گے۔ ہادیہ نے اٹل لہجے میں کہا۔ اچھا، تو آپ مجھے چیلنج کر رہی ہیں؟ تو ٹھیک ہے، 1 مہینہ پورا ہونے سے پہلے میں یہاں سے کہیں نہیں جا رہا، ایمان نے شرط لگائی۔ تو لگی شرط، ہادیہ آپ سے کبھی نہیں ہارے گی۔ لگ گئی شرط، ایمان نے ہادیہ کی بات پر حامی بھر لی۔ دروازے کے پاس پہنچی، مڑ کر ابرار کو دیکھا۔ مسٹر ابرار، اسے پکارا، جو وہیں ٹھہرا اسے جاتا دیکھ رہا تھا۔ یہ پل آپ کی زندگی کے حسین پل ہوں گے۔ ہادیہ کا جواب دیتے ہوئے ایمان بولا، میں اس حسین لمحوں میں رہنا پسند کروں۔ ہادیہ پیر پٹکتی اسے کمرے سے باہر نکلی۔ ہادیہ تھک ہار کر کمرے میں آئی۔ کام کی وجہ سے اس کا برا حال ہو رہا تھا۔ آج پہلی بار اس نے یہ کام کیا تھا، وہ بھی ابرار کی وجہ سے، جس کا سوچ کر ہی اسے غصہ آ رہا تھا۔ بیڈ پر لیٹی ہی تھی کہ اچانک اسے ڈوڈ کا خیال آیا۔ بھاگ کر کمرے سے نکلی۔ ملازمہ اسے کھانے کے لیے بلانے آ رہی تھی، جو زینیں اترتی تیزی سے باہر جا رہی تھی۔ میم، ملازمہ آواز دیتی رہ گئی، مگر ہادیہ نہ رکی۔ ڈائننگ ٹیبل پر اس کا انتظار کر رہے تھے وہ تینوں افراد میں ایمان تو حیران تھا، مگر آسیہ بیگم اسے یوں جاتا دیکھ شرم سے ہی سر ہی جھکا گیا۔ سب ٹھیک ہے؟ ہادیہ بھاگ کر کہاں گئی ہے؟ ایمان نے محسن اور آسیہ بیگم کے اترے چہرے پر نظر ڈالتا سوال کیا۔ وہ اپنے گھوڑے ڈوڈ کے پاس گئی ہے، بہت لگاؤ ہے، محسن نے اسے بتایا۔ ایمان یہ سن کر مسکرایا۔ ڈوڈ، اس کے ذہن میں اس نام کی گونج اٹھی۔ اچھا، میں کھا چکا ہوں، کھانا چھوڑتا۔ ایمان اٹھ کھڑا ہوا تو ان دونوں حیرانگی سے اسے دیکھا۔ بیٹا، کھانا تو کھا لو۔ آسیہ بیگم نے اصرار کیا۔ نہیں آنٹی، کھا چکا ہوں، بس باہر ٹہلنا چاہتا ہوں۔ ایمان کی بات پر اس کے چہرے پر مسکراہٹ ظاہر آئی۔ وہ جان گیا کہ وہ ہادیہ کے لیے جانا چاہتا ہے۔ انہوں نے زیادہ اصرار نہ کیا۔ ہاں بیٹا، آپ باہر جا کر ٹہل لو۔ آسیہ بیگم ایمان کو دیکھتی خوشی ہوئی بولی۔ ایمان باہر آیا۔ وہ ارد گرد دیکھے جا رہا تھا۔ جب اسے گھوڑے کی آواز سنائی دی، اس آواز کا پیچھا کرتا وہ بیک سائڈ پر آیا۔
ड्यूड, क्या तुम जानते हो मिस्टर अब्रार इंतहाई बदतमीज इंसान है। उसकी वजह से आज मुझे काम करना पड़ा। मैं तुम्हें भी वक्त नहीं दे पाई। सॉरी। उसे सुलाती हुआ हादिया मुसलसल अब्रार की शिकायतें कर रही थी। ड्यूड से मेरी शिकायत की जा रही है। ईमान मुस्कुराकर उसके पास आ ठहरा हुआ। हादिया ने लगवारी से मुंह फेरा। ड्यूड, यही तो वो बदतमीज इंसान है। ड्यूड के पास झुकी सरगोशी की जो ईमान सुन चुका था। वो दिलचस्पी से उसकी कार्रवाई देख रहा था। ड्यूड, ये एक बहुत ही नकचढ़ी लड़की है। ईमान घोड़े पर हाथ रखे लगा के हादिया ने झटके से उसके हाथ पीछे किए। मेरे ड्यूड से दूर रहो। हादिया की बर्दाश्त खत्म हो गई। रिलैक्स। ईमान उसे देख कर बोला, आज की रात सुकून से जाकर सो ले, कल से बुरे दिन शुरू है। हादिया ड्यूड की चेहरा डालती बुरी निगाह उस पर डाली। तुम भी कल देख लेना। ईमान जाने लगा कि हादिया की आवाज़ पर रुका। इमरान, मेरे ड्यूड के दोबारा पास आने की कोशिश भी मत करना, वरना अच्छा नहीं होगा। उसे अभी तक ड्यूड को उसे छूने की कोशिश करना नहीं भूल रहा था। ईमान हैरान था, एक जानवर के लिए उसका इतना लगाव। गुड नाइट। ईमान उसे कहता चला गया। हादिया की नज़र अपने ड्यूड इस सफ़ेद रंग वाले घोड़े पर थी। सुबह को अबरार को तंग करने के लिए हादिया वक्त से पहले ही उठ के अपने रूम से बाहर आई। नज़र अबरार के रूम पर थी। आहिस्ता से दरवाज़ा खोला जाती थी। सुबह वो वॉक करने के लिए जाता था। इसका दौड़ उसे खुला खुला ही मिला। ईमान शावर ले रहा था, मुंह पर साबुन लगाया। अचानक बहता पानी बंद हो गया। वो अच्छा खासा परेशान हो चुका था। उसे हादिया की आवाज़ सुनाई दी, मिस्टर अबरार, अच्छे से आराम से नहा ले। ईमान दीवार का सहारा लेता दरवाजे के पास पहुंचा। देखो लड़की, चुपचाप जाकर जो तुमने किया है ठीक करो। ईमान जोर से बोला। हादिया भी उठकर दरवाजे के पास आ गई। मैं क्या कर सकती हूँ? अगर इतनी बिजली जाती है तो? हादिया की बात सुनकर ईमान भड़का। लड़की, मुझे गुस्सा मत दिलाओ, जाओ। जोर से चलाया। तुम मुझे माफिया क्यों मांग रहे हो? अच्छा, इतना ही इसरार कर रहे तो जाओ, तुझे माफ़ किया। हादिया, देखो मुझे मीटिंग पर जाना है, तुम्हारी वजह से देर हुई तो अच्छा नहीं होगा। हादिया उसकी काटती बोली, अभी तो दूसरा दिन है अबरार, और अभी तुम्हारी बर्दाश्त खत्म हो रही है। उसके कह के ईमान को चुप रहते। हादिया, आराम से कह रहा हूँ, वरना आंटी से कहूँगा, फिर तुम भी जानती हो क्या हो सकता है। हादिया ने जैसे सुना वो डरी। अच्छा अच्छा, वेट करो, मैं जाकर स्विच ऑन करती कहीं आती हूँ, पानी आना शुरू हो जाएगा। हादिया जल्दी से रूम से बाहर निकली। आज हादिया को डाइनिंग टेबल पर देखा आसमा बेगम को सुकून मिल रहा था, वरना हमेशा इस वक्त ड्यूट के साथ होती थी। ईमान मोहसिन के साथ बिजनेस के मुतालिक बातचीत कर रहा था। इन सब में हादिया दिलचस्पी से ईमान को देख रही थी। आसमा बेगम की नज़रें बेटी पर जाती तो उससे राय को देखता वो बद हिम्मत में मुस्कुराए। अच्छा, मैं वो तो ऑफिस के लिए निकलता हूँ। ईमान ब्रीफ केस लेता उठ खड़ा हुआ। हादिया की नज़रें उस पर थी। ईमान ने उसे देखना ज़रूरी ना समझा। मान के जाते ही हादिया भी उसके पीछे बाहर आई। आसमा बेगम को पहले तो शक था कि वो अबरार को नापसंद करती है, मगर अब उसे यकीन हो गया था कि वो सब उसका वहम है। शोर को जाता देख देख आसमा बेगम कहने लगी, आपके दोस्त का बेटा मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। जल्द अज जल्द हादिया के रिश्ते की बात ज़रूर करनी चाहिए। इतना अच्छा लड़का है, हमारी हादिया खुश रहेगी उसके साथ। मौसम ने भी उसकी बात पर हामी भर ली। बिल्कुल, बस फ़िक्र ना करें। वैसे भी अज़हर मुझसे काफ़ी बार कह चुका है कि हादिया और इब्रार के रिश्ते की बात, और असल में जानबूझकर अज़हर ने इब्रार को काम के बहाने हादिया से मिलने के लिए बुलाया है। आसमा बेगम तो सुनकर खुश हुई। ये तो और भी अच्छी बात है। आसमा बेगम के चेहरे पर खुशी दीदनी थी। हादिया ने इब्रार को गाड़ी लेते जाता देखा तो फ़ोन कान से लगाया। नीलम को आगे आगे क्या करना है बता। या फ़ोन काटती हुई मुस्कुराई। आज का दिन बहुत ख़ास होने वाला है आपके लिए मिस्टर अबरार। ज़ेरे लब उसका नाम दोहराया है। इब्रार ने गाड़ी थोड़ी दूर ले गया जब अचानक गाड़ी के सामने एक कम उम्र बच्चा ठहरा गया। उसे देखकर इमरान ने जल्दी से ब्रेक लगाई। वो रो रहा था। इमरान परेशान होकर बाहर आया। क्या हुआ है? उससे पूछा। मैंने कितने दिनों से कुछ नहीं खाया। इमरान उसकी बात सुन दुखी हो गया। वहाँ, ये पैसे ले लो। वॉलेट के पैसे निकालते लगा के बच्चे ने रोका। नहीं, खाना खिला दो। इसका इतना कहना था कि मानो से लेता पास खड़े होटल की तरफ जाने बढ़ गया और आधे घंटे तक खाता रहा। ईमान ने उसे कुछ पैसे भी दिए। वहाँ बिल पे करता ईमान जैसे ही बाहर आया, गाड़ी की तरफ आया जिसके सामने टायर फट चुके थे। नजर उसने आसपास डाली। हादिया, इसका पक्का यकीन हो गया। ये सब उसी ने किया होगा। दंदनाता हुआ होटल गया। वो बच्चा गायब था। उसका शक दुरुस्त साबित हुआ। गुस्से से ईमान ने पैदल चलकर रिक्शा ढूंढने का सोचा।
वहाँ हादिया गाड़ी ड्राइव कर रही थी जब अचानक गाड़ी रुक गई। हादिया गाड़ी को चेक करने लगी। जब उसे पता चला पेट्रोल खत्म हुआ है, वाह तुमने ही किया होगा, हादिया ने दिल में सोचा। हादिया ने मदद के लिए देखा, कोई ना था। अफसोस से सजगती पैदल वॉक करने लगी। जब उसे दूर से रिक्शा नजर आया, फौरन भाग कर आई। इमरान को देखकर हादिया भड़क उठी, जो इसी रिक्शे के पास खड़ा था। तुमने मेरी गाड़ी के साथ कुछ किया है? उसने घूरा। और जो मेरे साथ किया है वो क्या था? इमरान उसी के अंदाज में बोला। हादिया ने नजरें चुराई। छोड़ो रिक्शे वाले, जल्दी से, मुझे वो कह रही थी। कि बात को काटता ईमान बोला, पहले रिक्शे पे ने रुका है। वहाँ रिक्शे वाला उनका झगड़ा देखने लगा। तुम तो ऐसे बोल रहे हो जैसे ये रिक्शा खरीद लिया हो। नजरें उस पर टिकी हुई थी। ईमान बैठने लगा। क्या? हादिया ने बाजू से पकड़ पीछे किया। पहले मैं जाऊंगी। हादिया जिद में कायम रही। मैडम आप वो ये लड़के की बजाय लड़ने की बजाय रिक्शे में बैठ जाए, मैं छोड़ दूंगा। रिक्शे वाले ने मसला ही हल कर दिया। मगर हादिया इसके साथ जाने का सुनकर मजीद आग बगोला हुई। मेरी तौबा है जो इसके साथ जाऊँ। हादिया ने कानों पर हाथ रखे। मत जाओ, मुझे भी कोई शौक नहीं तुम्हारे साथ जाने का। बाद सर्द लहजे में कहा। मैं तुम्हारे साथ नहीं जाना चाहती। हादिया दोबारा बोलने लगी। रिक्शे वाला बेजारी से दोनों का लड़ना झगड़ा देख रहा था। मैं आप दोनों में से किसी को भी नहीं छोड़ने वाले कहने के साथ ही तेजी से रिक्शा भगा दिया। हादिया का मुंह उतरा। इमरान उसे छोड़ता पैदल जाने लगा। बदतमीज इंसान, तुम्हारी वजह से हुआ है ये सब। हादिया भागकर उसके पास आई। इमरान रोका। गुस्सा उसे गुस्से से उसे घूरा। तुम्हारी वजह से पहले ही ऑफिस से लेट हो गया रहा है। अब मजीद वक्त बर्बाद मत करो। तेजी से कदम आगे बढ़ा दिए। हादिया ने आसपास देखकर कुछ लोग जा रहे थे। मन में शरारत आई। ईमान को बाजू से पकड़ा। ईमान हैरानगी से उसका मुस्कुराता चेहरा देख रहा था। बचाओ, कोई है, ये शख्स मुझे अगवा कर रहा है। हादिया जोर से चिल्लाने लगी। लोग उसे चिल्लाता देख मदद के लिए आए। हादिया इसका बाजू छोड़ चुकी थी मगर रोने का शुक्र जारी रखा। लोग ईमान को घेरे हुए थे, जो चलाकर कहने लगा, ये लड़की झूठी है। किसी ने उसकी बात का यकीन ना किया। उसे ज़बरदस्ती पुलिस के पास ले जाने लगे। मुड़कर आखिर बार हादिया को देखा, जो हाथ हिलाकर उसे बाय कर रही थी। हादिया शाम को घर पहुंची। डिनर के वक्त उस तक ईमान नहीं पहुंचा था, जहां मोहसिन और आसमा बेगम खाने के वक्त उसका जिक्र कर रहे थे। वहां हादिया सर झुकाए मजे से उसके साथ क्या हो रहा होगा सोचने लगे। कुछ घंटे बाद ईमान आया। बाहर ही उसके इंतजार में हादिया ठहर रही थी। उसे देखकर लबों पर मुस्कुराहट छाई। कैसा रहा जेल में दिन? हादिया उसका रास्ता रोक ठहरी गई। ईमान जोर से हंसा तो हादिया को अजीब लगा। तुम्हें लगता है कि तुम मुझे जेल भेज सकती हो? खुशफहमी है तुम्हारी। हादिया का मुंह उतरा। मगर फिर तुम कहाँ थे? झट से बोला। मैं ऑफिस गया था, क्योंकि मेरे जो दोस्त जो वही काम करता है उसने मेरी मदद की। बेचारी पर लैंड पर आप रहा, उसे नोच रहा था, वो कह के लगाता चला गया। हादिया को उसकी खुशी रास नहीं आ रही थी। रात को हादिया सुकून से लेटी हुई थी जब अचानक उसे डोर के चलाने की आवाज़ आई। वो डरी। डोर जेरे मतलब कहती परेशान हाल वो दाखिली दरवाजे से बाहर गई। लाइट्स ऑन की। हादिया हैरान हो गई। डोर उसका नाम लेती। हादिया को मजीद फिक्र हुई। जल्दी से उसके पास आई। बाहर को वहाँ डोर के नज़दीक देखकर उसे गुस्सा आया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे डोर को हाथ लगाने की? गुस्से से उसे परे किया। ईमान गिरते गिरते बचा। रिलैक्स रहो, इसे समझाने की कोशिश की। हादिया डॉट के साथ ठहरी, उसका जायजा ले रही थी। हादिया ईमान की तरफ पलटी। तुम मेरे डॉट को नुकसान पहुंचाना चाहते हो क्योंकि मैं तुम्हें परेशान कर रही हूँ। उसे रोता देख ईमान को अजीब महसूस हुआ। हरगिज़ ऐसा नहीं है, मैं सिर्फ डॉट का नाम ही लिया है कि हादिया भड़क उठी। डॉट को दोबारा हाथ भी मत लगाना, वरना याद रखना मिस्टर ब्राउन, मैं आपकी जान ले लूँगी और मुझे ऐसा करते वक्त ज़रा अफसोस नहीं होगा। जाओ यहाँ से। वो तकरीबन चलाने लगी हो। वो इस वक्त ईमान को जुनून की लग रही थी। रात का पहल था। ईमान को खुद भी मुनासिब ना लगा वहाँ रुकना। फौरन चला गया। हादिया 4 बजे कमरे में आई। आते ही बेड पर ढहसी गई। सुबह हादिया के सर में दर्द था। रात भर वो भाई डोट के पास रही, कहीं फिर से ब्रांस के डोट के पास न चला जाए आ जाए। उसे अच्छा नहीं लगता कि कोई उसके डोट को हाथ भी लगाया, और ख़ासकर ब्रार से तो उसे चिढ़ थी। सुबह नाश्ते के वक्त ब्रार की नज़र बार बार ऊपर जाती, जो कि आसमा बेगम महसूस कर चुकी थी। बेटा, हादिया के सर में दर्द है, इसलिए वो आज नाश्ते के लिए नहीं आ सकी। आसमा बेगम उसे तला देती बोली। अच्छा, इबाद ने मुख्तसर कहा। खामोशी से नाश्ते पर ध्यान दिया। मोहसिन और आसमा बेगम उसे देखकर मुस्कुराए। ऑफिस जाने से पहले वो हादिया के रूम में आया, जो काफ़ी कम लिए सर दबा रही थी। क्या ठीक हो?
सुना है मैडम के सर में दर्द है। अबरार उसके लिए फिक्रमंद दिखाई दे रहा था। हादिया का तो उसे अपने रूम में देखकर मुंह बना। तुम जाओ यहाँ से। इस बार उसके लहजे नरम रखा। हादिया क्या कह रही हो? मुझे सुनाई नहीं दे रहा, ईमान जोर से चलाकर बोला। हादिया ने कानों पर हाथ रखे। बदतमीज इंसान, मेरे सर में दर्द है, ऊपर से तुम जोर से चला रहे हो। हादिया बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त कर पाई। ईमान गया नहीं, पीठ बनकर ठहरा रहा। क्या कह रही हो? सुनाई नहीं दे रहा, ईमान ऊंची आवाज में बोलता। उसके कान के पर्दे फाड़ रहा था। देखो ईमान, फिर कभी तंग कर लेना, मेरे सर में बहुत दर्द है। वो इस बार बोली तो ईमान को तरस भी आ गया, मगर सिर्फ एक सेकंड के लिए। फिर वो फिर से बोला, तुम्हें फुटबॉल खेलना आती है? उसके सर पर ठहरा गहरी दिलचस्पी से, मगर जोर से बोला। बाहर जाओ यहाँ से। हादिया ने तकिया उठाया, उसे मारने के लिए फेंका, मगर उसने कैच कर लिया। अच्छा, जा रहा हूँ, मगर हाथ दोबारा मुझे परेशान किया तो अच्छा सा बदला मैं भी लूँगा। साथ साथ हादिया को वार्न भी किया, तुम देख लेना मिस्टर बरार, तुम मुझसे हार जाओगे। हादिया बोली तो ईमान मुस्कुराया। नजरें उसके गुस्सीले चेहरे पर टिकी हुई थी। मैं भी हार मान लेने वालों में से नहीं हूँ। कहते कहते रुका। बरार कभी नहीं हारता। हादिया सर था, वे उसे गुस्से से घूरता जाता घूर रही थी। एक बार सर दर्द खत्म हो जाए फिर जवाब दूंगी। दिल में हादिया ने मंसूबा बनाया। हादिया देर तक सोती रही। शाम को उठी तो कुछ बेहतर महसूस किया। सबसे पहले वो डॉट के पास गई, उसे चारा खिलाया। इमरान टह रहा था। हादिया को देखकर वही चला आया। क्या तुम घर रखकर डॉट के पास रहती हो? इमरान की ही आवाज़ सुन पलट कर हादिया ने पूरा मगर जवाब ना दिया। दोबारा इमरान बोला, ऐसा करो, यही ड्यूट के पास बेड भी अपना रखवा लो, फिर यही सो जाया करो। उसे खार दिलाने के लिए वो हंसकर बोला। हादिया का सब्र खत्म हुआ। मजीद वो चुप ना रही। तुम्हें क्या मसला है मेरे डॉट से? हादिया ने धीरे से जवाब दिया। मुझे तो कोई मसला नहीं है, मगर हादिया को गुस्से से खुद को देखता बात बदल ली। मेरा मतलब है डूड से इतना लगाओ अच्छा नहीं, किसी इंसान से तो नहीं लगाओ। हादिया के जवाब पर ईमान इम्प्रेस हुआ। गुड, समझदार लड़की हो। ईमान जाने लगा कि हादिया की बर्बाद सुनी बदतमीजी के साथ। ईमान मुड़ा, उसे देखता हुआ मुस्कुराकर दूर हट गया। इमरान ने सुबह को जो कुछ उसके साथ किया था हादिया वो सब भूली ना थी। फौरन रूम से बाहर आई, इधर उधर निगाह की। मोहसिन ऑफिस से लौटा नहीं था और उससे तो डर तो आसमा बेगम का था, मगर वो रूम में आराम कर रही थी। इसकी तरफ से अब हादिया मुतमईन हो गई। शाम के डिनर के में भी वक़्त रहता था। उसे इमरान को तंग करने के लिए उससे अच्छा मौका और नहीं मिल सकता था। अबरार के कमरे में गई। वो बेड पर आराम से बाजू चेहरे पर रख लेटा हुआ था। उसे सुकून में देखा। हादिया मुस्कुराई। पानी का जग सोते हुए ईमान पर डेल दिया। ईमान हड़बड़ाकर उठा। सबकी नज़र हादिया पर गई, जो मुंह पर हाथ रखे हंस रही थी। ईमान ने गुस्से को कंट्रोल करने की कोशिश की। ये क्या बदतमीजी है? नरम लहजा अख्तियार किया। सुबह जो तू मेरे साथ किया था उसका बदला है। दिल चलाने वाली मुस्कुराहट सबों पर थी। अच्छा, ये बात है। इमरान ने एक झटके से उसे बाहों में उठाया। छोड़ो मुझे। हादिया जोर से चीखी, मगर ईमान ने उसकी एक ना सुनी। ईमान, छोड़ो मुझे, उसे छड़ से पकड़े। वो चला भी रही थी, मगर ईमान उसे लेटा स्विमिंग पूल के पास पहुंचा। ये क्या कर रहे हो? उसके चेहरे पर खुशी देख हादिया ने डरते डरते पूछा। ये लो। ईमान ने कहने के साथ ही जोर से उसे स्विमिंग पूल में फेंक दिया। हादिया चलाई। मज़ा आया? मिस हादिया उसका नाम लेता वो खुशी से नहाल हो रहा था। अबरार, मुझे तैरना नहीं आता, मगर हादिया ने इल्तिजा की, मगर जाते हुए ईमान के कदम रुक दे। उसे गौर से देखा। जो स्विमिंग पूल में हाथ मार रही थी वो खुद परेशान होता उसके पास किया और अपना हाथ दूर तो वो इतनी दूर ना थी। इसकी जानब हाथ किया। हादिया ने उसका हाथ जोर से पकड़कर स्विमिंग पूल में खींचा। ईमान पूरा भीग चुका था। गुस्से से बाहर निकलती हादिया को घूरा। तुम्हें क्या लगता था जो लड़की घोड़ा सवारी कर सकती है उसे स्विमिंग नहीं आ सकती? हादिया ने गीले बाल एक अदा से पीछे किए। ईमान स्विमिंग पूल से बाहर आता उसके रूबरू खड़ा था। मिस हादिया, मुकाबला आप जैसा हो तो मुकाबला करने का मज़ा आ जाए। ईमान ने उसकी तारीफ की। मैं हूँ ही ऐसी मिस्टर बरार। हादिया रुकी नहीं। ईमान उसके बराबर चल रहा था। हादिया ने उसका चेहरा देखा। आज की रात बहुत ख़ास होने वाली है आपके लिए। ईमान उसे देखकर सोचा, आज की रात तुमसे वो बदला लूँगी। कभी हादिया को भूल नहीं पाओगे। तेजी से कदम आगे बढ़ाकर वो इसकी आंखों से ओझल हो गई।
डिनर के वक़्त हादिया की नज़र अबरार से हट नहीं रही थी। ये बात आसमा बेगम नोट कर चुकी थी। वो तो हादिया की तरफ से मुकम्मल तौर पर मुतमईन हो गई। इमाद की नज़र इस पर जाती तो रात का सोच वो खुश होता। हादिया और वो एक साथ अपने कमरे की तरफ जा रहे थे जब अचानक इमाद बोला, गुड नाइट। इमाद की गहरी होती मुस्कुराहट पर हादिया को रात का सोच हंसी आने लगी। आप भी एक अच्छी नींद सोए। गुड नाइट। झट से कमरे में गई, करवट लेकर दाईं तरफ हुई। जब नजर बेड के आसपास चूहों पर पड़ी, हादिया तो देखकर चीखने लगी। उसकी तो मानो जान ही निकल गई, कोई बचा नहीं जा सकती थी। तीन चूहे आसपास घूम रहे थे, खास तौर पर उसके बेड के पास। हादिया को शक गुजरा। उसकी टोप में बेड के इर्द गिर्द नजर लगा कि अबरार जोर से चिल्लाई, जिसके बेड के आसपास उसके खाने की खुराक रखी थी। हादिया की नींद उड़ गई था। तकिया खुद से लगाए वो जागती रही पूरी रात। अबरार को कोसता ना भूली। अब तक तो चीखे मार रही होगी। अबरार सोया उसका सोचने जा रहा था जब अचानक आंख बंद की। उसे अलार्म की घंटी ने आंखें खोलने पर मजबूर किया। इर्द-गिर्द नगाह की आवाज़ की सिमत उसने नज़र दुराई। सोफे के नीचे झुका, चेहरे पर मुस्कान आई। बिसा दिया, एक तो आप भी ना उसे याद करता। अलार्म बंद कर दिया, बेड पर आकर लेटा। दोबारा अलार्म की आवाज़ कानों से टकराई। वो हैरान होकर पीछे ढूंढने लगा। काफ़ी देर बाद जाकर अलार्म ऑफ किया, फिर सोया और दोबारा अलार्म की आवाज़। उसे एक नींद आ रही थी, ऊपर से अलार्म न जाने कितने कमरे में लगा कर गई थी। वो सोचता तो गुस्सा आता। सारी रात वो अलार्म से तंग होता जागता रहा। रात दोनों ने जाकर गुजार दी। सुबह हादिया जाकर आंख लगने पर सो गई। ईमान को ऑफिस जाना था। रात भर वो सो ना सका। आज वो लेट ऑफिस गया। हादिया ने पूरे कमरे की सफाई करवा दी, तब जाकर उसे तसल्ली हुई। आसमा बेगम तो हैरान थी, घर में इतने चूहे आ कैसे गए। हादिया का दिल चाह रहा था कि बता दे कि ये सब अबरार का कारनामा है, मगर जानती थी कि वो कभी रात को जागता रहा होगा। ईमान गाड़ी रोकता बाहर निकला, मगर इसका इरादा हादिया से मिलने का था, इसलिए वो बैक साइड पर चला आया। वहीं उसे ड्यूट को दलाती हादिया नजर आई तो ऑफिस से सीधा यहाँ पर आ गया। हादिया उसे खामोश खड़ा देखकर बोलने लगी, ड्यूट को देखकर मुझे भी अच्छा लगता है। ईमान की बात उसे अच्छी लगी। तुम्हें मेरा ड्यूट पसंद है? उसे ड्यूट को देखता हादिया चुप ना रही। हाँ, इब्रार के जवाब पर उसने कोई बात ना की। क्या तुम मुझे इसे छूने की इजाज़त दे सकती हो? वो ये कब से कहना चाहता था और आज तो हादिया उसे बात कर रही थी। इबाद ने झट से पूछा। हादिया ने सर नफ़ी में हिलाया। इबाद को मायूसी हुई, जबकि हादिया महसूस कर चुकी थी। मगर क्यों, पूछ सकता हूँ? ईमान ने फिर से बात का आगाज़ किया। मेरे दूध को अजनबी लोग नहीं पसंद। हादिया ने जवाब दिया। दूध को या तुम्हें? ईमान की बात पर सर झुका लिया, फिर कुछ सोचकर बोली, क्या तुम दूध के पास आना चाहते हो? ईमान ने सर हाँ में हिलाया। हादिया की नज़र ईमान के चेहरे को बदलते तासरात पर जमी हुई थी। शायद वो ये सुनकर खुश हुआ था। हादिया ने अंदाज़ा लगाया। ठीक है, रस्सी को छोड़ती हूँ। पूरी तवज्जो ईमान पर टिका दी। तुम मेरे साथ एक रेस करोगे? अगर जीत गए तो ड्यूड को छू सकते हो, अगर हार गए तो मेरे ड्यूड के आसपास भी नजर नहीं आओगे। ईमान ने उसकी शर्त पर हामी भर ली। अच्छा ठीक है, फिर मगर 2 दिन बाद, तब तक मैं ऑफिस के ज़रूरी काम निपटा लूँगा। हादिया को कोई एतराज़ नहीं था। वैसे बरार मैं कभी नहीं हारी, और देख लेना मुकाबला भी मैं ही जीतूंगी। हादिया के चेहरे पर खुशी साफ ज़ाहिर थी। ये तो जब रेस होगी तब पता चलेगा। बेस्ट ऑफ लक। बरार को हादिया ने ज़ोर से कहा। वो मुस्कराया। उसके जाते ही हादिया ढूंढ के प्यार से चुमा। जो तुम्हें बरार से जीतना होगा। हादिया ने उसका हौसला अफजाई की। 2 दिन तक उसने ईमान को तंग ना किया, वजह इसका सारा ध्यान आने वाली इस रेस पर था। वो सुबह ड्यूट को लेकर जाती और शाम तक वापस आ जाती। आसमा बेगम को बेटी का इस जानवर के साथ रहना सख्त नागवार गुजरता, बस वो सब्र से बर्दाश्त कर रही थी। ईमान को जैसे ही फुर्सत मिली वो अपने लिए अच्छी नस्ल का घोड़ा ले आया। कल मुकाबला था। वो कुछ देर इस घोड़े को लेकर बाहर दौड़ाता रहा। इसकी स्पीड तेज़ थी। ईमान मुतमईन हुआ। ड्यूट के साथ ठहरी हादिया की नज़र ईमान पर पड़ी, जो किसी घोड़े को लेकर आ रहा था। ड्यूट से दूर उसे बांध दिया।
हारिया की नज़र कभी अबरार पर जाती है और कभी उसके घोड़े पर जाती है। अबरार, तुम्हारा ये घोड़ा अच्छा है, इसकी तारीफ की मगर डोर से इसका कोई मुकाबला नहीं, मेरा डोर बेस्ट है। इमरान मुस्कुराया, बेस्ट कौन है ये कल देख लेंगे। इसका कॉन्फिडेंस होकर कर कहना हादिया को अब फिक्र खाए जा रही थी। अगर वो हार गई तो अबरार डूड के पास जाएगा, जो कि हादिया को हरगिज कबूल ना था। हाँ देख लेंगे। मुंह पर मोड़ती ध्यान डूड पर दिया। वहाँ ईमान भी उसने घोड़े का ख्याल रखने लगा। शाम तक वो डूड के पास ही रही, बार बार नजर और कहे लाए हुए घोड़े पर जाती। हादिया मुस्कुराने लगी। कल वो हाल होगा बेचारा, अबरार मुंह के बल गिरेगा। रात बेचैन होकर गुजरी। अगली सुबह अबरार और हादिया नाश्ते के वक्त एक दूसरे को बार बार देख रहे थे। आसमा बेगम खुश होती होती नाश्ता करने लगी। रिश्ते के लिए रात ही को अबरार के बाप ने उससे बात कर ली थी और जल्द आने का भी बता चुके थे। रात में बाद को ऑफिस जाना था। हादिया को रेस जहाँ रखी गई थी इस जगह का पता कर वो रवाना हो गया। उसके जाने के देर थी कि हादिया ने नीलम को आने का कहा, साथ साथ उसे जो चीज़ मंगवाई थी वो कहना ना भूली। हादिया, क्या तुम सही कर रही हो? ईमान के घोड़े को हादिया खारिश वाला पाउडर छिड़कने लगी तो नीलम ने टोका। हादिया मुड़ी तो नहीं, मुड़ी, तुम नहीं जानती जिस तरह से ये वो कह रहा था। अगर वो मुझसे जीत गया तो फिर मजबूरन उसे डूड को सौंपना पड़ेगा। और उसे अपनी परेशानी से आगाह किया कि नीलम खामोश हो गई। जब इब्रार रेस शुरू होने पर इस घोड़े पर सवार होगा तब अचानक ही घोड़ा खारिश से परेशान होकर उछल कूद शुरू कर देगा। फिर तो मिस्टर इब्रार मुंह के बल हाथों को झाड़ती हादिया उसके प्लान पर पुरजोश होकर बताने लगी। रेस के वक़्त हादिया नीलम के साथ डूड को लेकर पहुंच चुकी थी, मगर अभी तक अबरार नहीं पहुंचा था। वो दोनों इसका इंतज़ार करने लगे। नीलम ने हादिया को कंधे से फैलाकर सामने आते इब्राहिम की जानिब मुतवज्जो किया। हादिया देखकर चौंकी। उसने घोड़ा बदल दिया था। तुमने घोड़ा बदला था? हैरान होने की कोशिश करती सवाल किया। ईमान मुस्कुराया, क्योंकि तुम जो कुछ घोड़े के साथ कर आई थी उसके बाद बदलना पड़ा। इब्राहिम की बात पर नीलम और हादिया का सर झुक गया। मैं तुम्हारा, चलो रेस शुरू करते हैं, देख लेंगे कौन जीतता है और कौन हारता है। घोड़े पर सवार हादिया कहने लगी। और ईमान बोलता झट से घोड़े पर सवार हो गया। दोनों के दरमियान रेस शुरू हुई। हादिया फिलहाल उससे आगे थी, जो ड्यूड का हौसला अफजाई कर रही थी। पीछे मुड़कर इस पर नजर डालती, मगर मुतमैन थी कि वो उससे चंद फासले पर था। रेस को 15 मिनट गुजर चुके थे। कभी ईमान आगे निकल जाता तो कभी हादिया। ईमान के घोड़े ने स्पीड पकड़ ली। हादिया देखती रहेगी जो उसके बराबर चल रहा था और अचानक ईमान उससे आगे निकलकर जीत चुका था। हादिया को यकीन नहीं हो रहा था कि वो आज हार गई। दोनों हादिया ने अफसोस से उसे देखा। नीलम हादिया के पास ठहरी हुई थी। उधर हादिया, आप हार गई ही है, ईमान मुस्कुराकर कहने लगा, मगर हादिया की नज़र ड्यूड पर थी। ईमान ने उदास के हाथ से ड्यूड की रस्सी ली और हादिया बौखला गई। ये तुम क्या कर रहे हो? इसे ड्यूड को ले जाता देख हादिया परेशान हो गई। हादिया, मैं जीत गया हूँ और आज का पूरा दिन ड्यूड मेरे पास होगा। मगर वो मैं कुछ बोलती मगर ईमान उसकी सुनी बिना ड्यूड को लेकर जाने लगा। हादिया का दिल बंद होने लगा, मगर मजबूरी थी। वो नीलम से उसे तसल्ली देती रही। हादिया कब से टहल रही थी। शाम के साए बढ़ चुके थे। इब्रार अभी तक घर नहीं पहुंचा था और डूड उसके साथ था। वो मुसलसल गेट को देख दोबारा लॉन में आ जाती। फिर जैसे ही उसे ड्यूड का शोर सुनाई दिया भाग कर गई, मगर जिसके कदम रुक गए उसकी नज़र ड्यूड के पाँव पर ठहर गई, जिस पर पट्टी बंधी हुई थी। हादिया जोर से चीखी। इब्रार को देखा, जो उसके देखने पर नजरें झुका चुका। तुमने मेरे ड्यूड के साथ क्या किया? इसे धक्का देकर ड्यूड से परे किया। हादिया, मेरे पास सुनो। इब्रार अपनी सफाई में कुछ बोलना हादिया जरूरी होती उसे धक्का देकर पीछे कर रही थी। तुम कातिल हो। तुमने मेरे ड्यूड को मारने की कोशिश की है। तुमने मेरे ड्यूड को नुकसान पहुंचाया। मैं तुम्हें मार डालूंगी। तुम एक बुरे इंसान हो। आसमा बेगम उसका शोर सुनकर भाग कर आई और वो तो हादिया को देखकर परेशान हो गई। आसमा ने उसे दूर किया, जो ईमान का गिरेबान से पकड़े चला रही थी। तुम पागल हो गई हो। आसमा ने झटके से उसे ईमान से दूर किया। हादिया ने माँ को देखा। माँ, माँ आप नहीं जाती, इसने मेरे दूध की जान लेने की कोशिश की है। दूध का सुनकर आसमा का मुंह उतरा। जाओ यहाँ से तुम। हादिया खामोशी ठहरे इब्राहिम अबरार पर दोबारा
दोबारा चलाने लगी। ईमान पैर पकड़ता रुका नहीं। आसमा ने गुस्से से बेटी को घूरती चली गई। हादिया ढूंढ कर साथ लगाए रोए जा रही थी। हादिया ने मुकम्मल तौर पर इब्रार को नज़रअंदाज करना शुरू कर दिया था। इस वक्त भी नाश्ते के वक्त इब्रार को आता देखकर हादिया नाश्ता छोड़कर चली गई। आसमा बेगम उसे आवाज़ देती रही मगर वो ना रुकी। मौसम ने खामोशी इख्तियार की हुई थी। इमाद को शर्मिंदगी होने लगी। नाश्ता ना करता वो उठ खड़ा हुआ। उसे बिना नाश्ता करता जाता देख आसमा बेगम को हादिया पर मज़ीद गुस्सा आया। आसमा ने सोच लिया था कि आज जूट का आखिरी दिन होगा इस घर में। ईमान ऑफिस की था और मोहसिन भी हादिया कमरे में आराम कर रही थी। बेफिक्र होती आसमा मंसूबे पर अमल करती बाहर आई। हाथ में पेट्रोल और माचिस लेकर वो बैक साइड पहुंची और अरमान बाबा जो काम कर रहे थे उसको देखकर उठे। नजर उसके हाथों में थी उन दोनों पर गई। ऐसे डर भी महसूस। आसमा ने सोच लिया था कि आज जॉर्ज का आसमा गुस्से से इस गोदाम को देख रही थी जहाँ जॉर्ज घास खा रहा था। आज के बाद मैं तुम्हारी शक्ल नहीं देखूंगी, कहने के साथ ही जॉर्ज के आसपास पेट्रोल छिड़का। आस्ता आस्ता आग जलना शुरू हो गई। हादिया टीवी बंद करती बेड पर लेटे लेटे उकता गई। जब उसे डोर का शोर सुनाई दिया हादिया भाग कर गई। आग को देखकर वो बुखला गई। डोर डोर उसका नाम लेकर चलाने लगी। आसमा ने उसे जाता देख बाजू से पकड़कर खींचा। पागल लड़की, भूल जाओ इसे। आसमा ने उसे जाने से रोकने लगा। हादिया मचल रही थी, डोर मर जाएगा मामा। हादिया बिलख बिलकर रोने लगी मगर आसिया ने उसे ना छोड़ा। ईमान अपनी फाइल भूल गया था, वो लेने आया। जब उसे हादिया के चलाने की आवाज़ सुनाई दी परेशान होता ईमान गया। नज़र हादिया से होती हुई गोदाम पर गई। समझ चुका था कि फ़ौरन उसे बचाने के लिए ईमान को कूद पड़ा। उसे जाता देख आसमा परेशान हो गई। हादिया हैरानी से उसे देख रही थी। ईमान पहुंचा तो आग ईमान पहुंचा तो आग जूट को लगने वाली थी। इसके पास पड़ा, पानी के पास आती आग पर फेंका जो बुझ गई। आग पूरे गोदाम को अपनी लपेट में ले चुकी थी मगर जूट को बचाता वो बाहर ले आया। हादिया जमीन पर बैठी रो रही थी। अबरार को डूड को लाता देख उसे तसल्ली हुई। भागकर डूड की रस्सी से थामा। डूड प्यार से वो उसे चुभे जा रही थी। आसमा तो इब्रार के लिए फिक्रमंद थी। उसे देखकर जायजा लिया। बेटा तुम ठीक तो हो ना? हाँ आंटी मैं ठीक हूँ। बात की नज़र हादिया पर थी जो उसे देखकर दोबारा डूड को देखने लगे। वहाँ रुका नहीं, जल्दी से चला गया। मामा ये सब आपने किया है? हादिया गिराकर आसमा की जान पलटी। आसमा घबरा गया। हाँ मैंने किया है मगर भी खुद को मजबूत करती जवाब दिया। मामा मेरे रूट के साथ दोबारा ऐसा कुछ भी किया तो आप हमेशा के लिए मुझे खो देगी। हादिया ने दोबारा किया। उसकी बात पर आसमा तो घबरा गई। हादिया मेरी बेटी इसके कंधे पर हाथ रखना चाहा मगर हादिया दूर हट गई। आपने इन हाथों से मेरे डोट की जान लेने की कोशिश की है मामा। और दोबारा मेरे डोट के पास आप नजर भी आई मैं ये घर छोड़कर चली जाऊंगी। आसमा को इस पर गुस्सा आने लगा जो एक जानवर के लिए उससे लड़ रही थी। जाए यहाँ से, हादिया ने जाने को कहा था। आसमा पैर पटकती दूर हुई। शाम तक हादिया दूध के पास रही। जिस जगह आग लग गई थी वहाँ की साफ सफाई करवाई। फिर भी उसे डर था कि दूध को बांधने से पहले खुद हर जगह को टटोल कर चेक किया। तसल्ली हुई तब जाकर हादिया घर पे दाखिल हुई। आसमा ने उसे आता देख कर पुकारा। हादिया रुकी मगर वहाँ को घूरा। बेटा खाना खा लो। आसमा ने नरमी से कहा मेरी भूख मर गई है। हादिया सख्त लहजे में कहती हुई तेजी से चढ़ गई। नजर अबरार के कमरे पर गई मगर अपने कमरे की जानब चली आई। कमरे में आकर बेसुकून रही। फिर कुछ सोचकर अबरार के कमरे में जाना का फैसला किया। लाइट्स ऑन देखकर उसके जागने का अंदाज़ा लगाया। उसके कमरे में गई। ईमान मोबाइल पर इमरान से बात कर रहा था। हादिया दरवाजे के पास ही रुक गई। ईमान ने फ़ोन काट दी। खाली नजरें हादिया पर थी जो खुद कंफ्यूज हो रही थी। तुमने मेरे ड्यूड की जान बचाकर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान कर दिया। हादिया ने वह मुश्किल ये अल्फाज अदा किए। कोई बात नहीं, मेरे लिए भी ड्यूड अहम है। ईमान की बात सुनकर हादिया को उसकी फिक्र ड्यूड के लिए अच्छी लगी। उसके पास बेड पर आकर बैठी। ईमान को उसका पास आना अजीब लग रहा था। हादिया ने उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। ईमान चौंका। ईमान की नज़र इस पर ठहर गई। तुमने जो कुछ किया मैं कभी नहीं भूलूंगी। फिर अचानक हाथ हटाकर उसके आगे की ये क्या हम दोस्त बन सकते हैं? ईमान तकता रहा। क्या तुम मेरे दोस्त बनोगे? ईमान मुस्कुराया। हाँ ज़रूर। उसने आगे बढ़े हाथ को थाम लिया।
हादिया उठी। कल तुम ऑफिस जा रहे हो? ईमान ने सर हाँ में हिलाया। मगर क्यों? साथ में पूछा। मैं चाहती थी कि अपने नए दोस्त के साथ कुछ अच्छा वक्त गुजारा जाए। हादिया खुशी होती उसे बताने लगी। ओके ठीक है, कुछ दिन तक ऑफिस से ऑफ ले लेता। ईमान ने हवी भर ली। ओके, फिर सुबह मैं आपका इंतज़ार करूँगी। गुड नाइट। हादिया के चेहरे पर से ईमान की नज़र हट नहीं पा रही थी। गुड नाइट। ईमान ने हादिया को जाते देख कर कहा। हादिया के मुस्कुरा कर देखने पर ईमान देर ईमान को सुबह को ईमान वॉक करके वापस आया तो हादिया पहले ही उसके साथ वाली सीट पर बैठी आसमान से नाराज़गी ख़त्म कर हो चुकी थी। मगर हादिया उसे रूट के पास जाने पर सख्त मना कर चुकी थी। इब्राहिम नाश्ते के बाद कहीं बाहर घूमने जाएंगे, आज तो आवाज़ में कहती सरगोशी की। ओके, इबाद उसके जवाब देता जल्दी से नाश्ता करने लगा। जाने से पहले हादिया रूट के पास गई कि वो ठीक तो है। इबाद दूर खड़ा उसे देख रहा था। हादिया ने पास आने को कहा। वैसे अब तुम मेरे डूड को हाथ लगा सकते हो, ये भी तुम्हें पसंद करने लगा है। आज पहली बार उसे डूड के पास आने का कह रही थी। विवाह डूड की पीठ सुलाने लगा। ईमान के साथ वो ड्यूड ही की बातें करती रही। तुम जानते हो, पहले ड्यूड मुझे भी हाथ ही लगाने देता था। बाद में जब मैं इससे अपने हाथों से खिलाने लगी तब जाकर ड्यूड को मेरी आदत लगी। और तुम जानते हो, इसके आने पर सबसे ज़्यादा हंगामा मामा ने किया था। हादिया बोलने जा रही थी और ईमान दिलचस्पी से उसकी बातें सुन रहा था। हादिया उसे खुद को देखते पा कंफ्यूज होकर रुकी। डूड अच्छा, अब मैं इब्रार के साथ बाहर जा रही हूँ, अपना ख्याल रखता। उसे चुभती साथ इब्रार के बराबर चलने लगी। गाड़ी गेट से बाहर निकली तो हादिया के कहने पर ईमान उसे शॉपिंग मॉल ले आया। वहाँ वैसे इब्रार, आज तुम्हारी जेब खाली करके जाऊंगी शॉपिंग करते। वो हंसकर ईमान को बोली, जितना तुम्हारा दिल चाहता है कर लो। ईमान ने जवाब देता तो जो इस पर थी। शॉपिंग मॉल से बाहर निकले जब ईमान गाड़ी की जानब बढ़ने लगा, उसे गाड़ी लाता देख हादिया का मुंह बन गया। क्या इब्रार, आज तुम मेरे साथ हो तो मर्जी भी मेरी चलेगी। ईमान ने बोलने के लिए लब खोले। क्या? हादिया ने रोका। आज का पूरा दिन जो मैं चाहती हूँ वही करोगे। ईमान ने उसके आगे हार मान ली। गाड़ी को पार्किंग एरिया में पार्क करता वो हादिया के साथ पैदल सफर करने लगा। कुछ दूर ही पहुंचे कि हादिया रुकी। ईमान उसके रुकने पर उसकी कार्रवाई देखने लगा जो किसी गाड़ी के पास झुकी उसके टायर पंचर कर रही थी। कि क्या कर रही हो? ईमान ने उसे रोकने की कोशिश की मगर वो ना रुकी। हादिया टायर पंचर कर दिया तब खुश होकर उठी। ईमान को तो गुस्सा आ रहा था। ये सब क्या है? हादिया को आंखें दिखाई। हादिया हंसी। ये फन है जो मिस्टर ब्रार आपको मेरे साथ करना पड़ेगा। ज़बरदस्ती उसे टायर पंचर करने को कहा। ये क्या हरकत है? वो गाड़ी के नीचे झुका आस्था से बोला। अगर तुमने टायर पंचर ना किए तो जिसकी गाड़ी है मैं खुद उसके पास जाकर कहूँगी कि ये शख्स टायर पंचर करता पकड़ा गया है। वो हाँ, मजबूरन उसने टायर पंचर किया। उसकी नसीबी जिसकी कार थी वो उसे देखकर चलाने लगा। हादिया ने झट से उसे हाथ से पकड़ती भागने लगी। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो शख्स उसके पीछे आ रहा था। इबाद इस पर चलाया जो हंसे जा रही थी। दोनों भागने जा रहे थे। मंजिल देखा। भागते भागते वो दोनों तंग तरी गलियों में घुस गए। पीछे मुड़कर देखा तो जो शख्स नहीं था। दोनों हाँफने लगे। अब बस घर चलते हैं। इबाद ने हतमी फैसला किया। हादिया चीखी। हरगिज़ नहीं, मेरी मर्जी चलेगी। इब्रार खामोशी से चलो। दोबारा वो वापस मुड़े इन गलियों से बाहर आए। फिर हादिया ने उसे रेस्टोरेंट ले जाने को कहा। उसकी बात पर हार मानता उसे ले गया। आज हादिया और वो इस रेस्टोरेंट गए जहाँ वो पहली मर्तबा मिले थे। उनको मैनेजर देखकर हैरान हो रहा था जो काफ़ी खुशबाश नजर आ रहे थे। खाना खाने के बाद वो इबाद के साथ बाहर आई। गाड़ी में उसके लिए इबाद ने डोर खोला। हादिया संभाल कर बैठी। इबाद ने जल्दी से ड्राइविंग सीट संभाल ली और वो खुशी से ड्राइव कर रहा था। हादिया को इस पर गुस्सा आने लगा। इमरान, तुम बहुत बोर इंसान हो। हर चेहरे पर वाजिया थी। तो अब घर ना जाए? इमरान उसकी जानब देखकर पूछने लगा। जाते हैं, इतना पैदल चलकर थक गए हो के? हरे जैसे ही आई डोड को देखने चली गई। इमरान उसके पीछे ही आया। डोड, आज इमरान और बाहर गए थे मगर ये एक बोर इंसान है, जल्दी ही मुझसे उकता गया। डोड ने से उसकी शिकायत लगाती हादिया मुड़ी तो इमरान को देख चुप हुई। वैसे भी हादिया, जिस तरह का फन आप करना चाहती है, पक्का पुलिस मुझे अरेस्ट ही कर लेती तो क्या जाता? थोड़ी ही सी जेल में वॉक करके वापस आ जाते। हादिया ने लापरवाही से कहती उसे कंधा मारती भागी। इमरान गुस्से से उसे देखता मुड़ा जो उसे मुंह चढ़ाती
थी, भाग चुकी थी। ड्योट तुम्हारी हादिया पागल है। ड्योट को मुस्कुराते देख हादिया का अक्स उसके सामने था। शाम को अचानक डिनर के बाद हादिया उसके कमरे में घुस आई। दरवाज़ा खोल अंदर आई और नहाकर लौटा। उसे देख बाद ने बेड पर रखी शर्ट उठाई। हादिया को सबकी महसूस हुई। थोड़ी नजरें किए ये हादिया बोली, तुम्हें कोई काम था? शर्ट पहन चुका था तो उसकी तरफ देखकर पूछा। बोलिए, इतनी जल्दी नहीं सोना इसलिए तुम्हारे पास आ गई। कहने के साथ उसके बेड पर जा बैठी। ईमान तो बुखला गया। तो क्या मैं तुम्हें स्टोरी सुनाऊं? फरमान हंसते कहने लगा, सुना दो, मैं वैसे भी बहुत बोर हो रही हूँ। हादिया खुटार से कमरे का जायजा लेती बोली, अब क्या स्टोरी सोच रहे हो? उसे सोच देख दोबारा हादिया ने ही बात की, असल में मुझे स्टोरी नहीं आती। वो इतने दुख से बोला कि हादिया को हंसी छूटी। चलो कोई बात नहीं, मैं तुम्हें सुना देती हूँ। साथ अब उसे बेड पर बैठने को कहा ना चार उसे आना पड़ा। हाँ तो सुनो, एक दीवानी लड़की की कहानी जिसे मोहब्बत पर कोई भरोसा नहीं होता। ईमान गौर से सुनने लगा। हादिया संजीदगी लिए बोलने लगी, और वो दावा करती है उससे कभी मोहब्बत नहीं हो सकती, और वो इससे बात करने का इनकार करती है कि वो किसी एक शख्स के लिए दीवानी नहीं बन सकती। वो हंसती है इस बात पर कि लोग कैसे एक इंसान के लिए इतना रोते तड़पते हैं, मगर किस्मत उसे एक इंसान से मोहब्बत हो जाती है जिसकी वजह से उसकी आवाज़ सुनी होती है। तो फिर क्या वो मिल जाता है? ईमान को दिलचस्पी होने लगी। वो खुदा से लोन लगा लेती है, लोगों से दूर चली जाती है, मगर क्या वो शख्स नहीं मिलता उसे? ईमान ने अफसोस हुआ। पता नहीं, मगर वो आखिर में पीढ़ी बन जाती है, लोगों को उनकी किस्मत का हाल बताती है। हादिया उठ खड़ी हुई। अच्छा अब जा रही हूँ, गुड नाइट बोलकर जाने लगी। जब ईमान ने रोका, सुबह तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। ईमान को पलट कर देखा, मुझे भी तुम्हारा इंतज़ार रहेगा। दरवाज़ा बंद कर दिया। अपने कमरे में गई। आसमां दूर से उसे देख रही थी। सुबह को ईमान को अपने पास फूलों की खुशबू महसूस हुई। उठ बैठा, नजर बेड पर उसके साथ पड़े गुलाब के फूलों पर गई। कार्ड खोल कर देखा, मिस्टर ब्रा, जल्दी उठकर डॉट के पास आ जाना, मैं वहीं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। पढ़कर जल्दी वार्डरोब खोली। ब्लैक शर्ट पर शर्ट देख उसे खोल कर देखा। आज यही शर्ट पहन लेना, ये कलर तुम पर सूट करता है। ईमान मुस्कुराता शर्ट लेता फ्रेश होने गया। जब अंदर लगे मिरर पर नजर पड़ी, अब मेरी बातों को याद करते मुस्कुराते मत रहना, जल्दी तैयार होकर आना। ईमान ने इस पर फौरन अमल किया। ईमान नीचे पहुंचा, नाश्ता जल्दी से करता और रूट के पास पहुंचा। हादिया चहलकदमी कर रही थी, उसे देखकर रुकी। शुक्र है तुम आ गए। हादिया चहकती नजरें उसके चेहरे पर थी। तुम बुलाओ और मेरी इतनी जरूरत के मैं ना आ सकूं? बकायदा कान पकड़े हादिया ने चित लगाई। अब मैं इतनी जालिम भी नहीं हूँ, आगे हो तो डोड को प्यार कर लो। तुम्हारा पूछ रहा था। उसका ध्यान ड्यूड की जानब दिलाया। ईमान उसकी जानब बढ़ा, उसे देख रहा था। जब हादिया बोली, तुम उसे प्यार हाथ लगा सकते हो, उसे भी तुम पसंद हो जैसे कि मुझे। ईमान ने चौंक कर उसे देखा। हादिया ने सर झुका लिया। ईमान ने सर झटका तो जो दूर पर दी हो, तो आज मुझे करीब को ऑफिस जाने की इजाज़त मिलेगी। ईमान ने कहा तो हादिया का मुंह उतरा। क्या मतलब? तुमने कहा था तुम नहीं जा रहे हैं ऑफिस, उसे याद दिलाया। हाँ मगर मेरा मतलब है, डैड ने कहा है। फिर जल्द बात को संभालना बोलता। ओके ठीक है, जाओ, मगर हाँ शाम को आइसक्रीम बाहर खाने जा रहे हैं। हादिया ने तय करते फैसला किया। शाम तक हादिया ईमान का इंतज़ार करती रही, मगर वो देर रात तक लौटा। वो खुद हादिया से दूर रहने के लिए ये सब कर रहा था। हादिया ने उसे अपने कमरे में जाते देखकर फौरन उसके कमरे में गई। ईमान जो लेटा हुआ था उसे देखकर डर कर उठा। हादिया, मेरे कमरे में कोई वजह? ईमान उसे देखकर जाने खौफ से डरा। तुम तो मुझसे ऐसे डर रहे हो जैसे जीन को देख लिया। हादिया उसकी बात को मजाक में उड़ाती हंसी। जाहिर सी बात है, किसी ने तुम्हें मेरे कमरे में देख लिया तो क्या सोचेंगे? उसे असल वजह बताई। हादिया उसके पास बेड पर आकर बैठी। ईमान सीधा हो बैठा, नजरें उसके चेहरे के बदलते तासरात पर गई। इमरान हादिया कंफ्यूज हो रही थी। सर उसकी गोद में रख दिया। हादिया हादिया ये क्या हुआ? उसके आंसू बहने लगे थे। ईमान तो घबरा गया। हादिया ने सर उठाया। इमरान, मुझे रात को नींद नहीं आती, सोते हुए घबरा कर उठ जाती हूँ, ऐसा लगता है कोई साया है। हाँ, हादिया इतनी संजीदा थी कि एक पल को तो हुई बात गुलगुल सा रह गया, मगर उसकी बात पर खून खोल उठा। कहीं मुझे प्यार तो नहीं हो गया? हादिया जोर जोर से कहका लगाने लगी। हादिया, मैं तो डर गया था। हादिया की हंसी को बात पर ब्रेक लगा।
ایک تو تم مجھے باہر نہیں لے گیا، دوسرا گھر بھی اتنا لیٹ آئے ہو، ہادیہ نے شکایت کی۔ ہادیہ کام تھا، تم بھی اپنے روم میں جا کر آرام کرو، ساتھ اس سے جانے کو کہا۔ ہادیہ بے دلی سے اٹھی اور عمران کا چہرہ غور سے دیکھا۔ عمران آئی لو یو وہ بول کر رکی نہیں، مگر عمران وہ سر تھامے آگے کا سوچنے لگا۔ آج میں ہادیہ کو اپنے بارے میں سب کچھ بس سچ بتا دوں گا، اسے دھوکے میں نہیں رکھوں گا۔ ایوان نے حتمی فیصلہ کیا۔ صبح کو آفس جانے کے بعد سارا کام نپٹاتا وہ جلدی سے آفس سے نکلا۔ سب سے پہلے وہ رنگ لینے گیا، اس کے بعد وہاں سے نکلتا گاڑی کا رخ گھر کی جانب کر دیا۔ دل میں ڈر بھی تھا کہ نہ جانے ہادیہ اسے قبول کرے گی یہ بھی یا نہیں، مگر خود کو مضبوط رکھا۔ گاڑی کو پورچ میں آ کر روکتا ایوان جلدی سے باہر نکل جاتا تھا۔ ہادیہ ڈیوڈ کے پاس ہوگی، جانے لگا کہ موبائل بجا، روک دیا، چیک کیا تو عمران کی کال تھی۔ فون ریسیو کیا۔ ایوان یہاں پر کچھ پرابلم ہو گئی ہے، کراکرم میں حادثہ پیش آ گیا ہے، انتظامیہ نے ہمیں جانے کا کہا ہے۔ عمران نے پریشانی سے ایوان کو سب کچھ بتایا۔ پھر تم کیا کرو گے؟ ایوان نے مزید پوچھا۔ تو پھر یہ کہ اب میں واپس آ رہا ہوں۔ ایوان کے ہاتھ میں لی رنگ کو دیکھنے لگا۔ اور تمہیں اب مزید ناٹک کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آج شام کو میں آ رہا ہوں، سب کچھ بتا دوں گا۔ اور ماما کہہ رہی تھی کہ وہ اور ماما رشتے کے لیے آ رہے ہیں، شاید انکل کی بیٹی کا کہہ رہے تھے۔ عمران بولنے جا رہا تھا اور ایوان کا دل پل پل ٹوٹ رہا تھا۔ اوکے ٹھیک ہے، ایوان نے جواب دیا۔ فون بند کر دیا، رنگ کو واپس رکھ لیا۔ خود کو سنبھالتا وہ ہادیہ کے پاس گیا۔ ڈوڈ دیکھو عمران بھی آ گیا ہے، اسے آفس سے جلدی آتا دیکھ ہادیہ تو خوش ہوگی۔ ایوان خاموشی سے چلتا ہوا اس کے سامنے ٹھہرا۔ عمران کی خاموشی۔ ہادیہ ٹھٹکی، کیا ہوا ہے عمران، آج اتنے خاموش کیوں؟ ڈوڈ بھی تمہیں وہ اب آج مس کر رہا ہے؟ ہادیہ دوبارہ بولی۔ وہ کچھ نہیں، بس ذرا تھکا ہوا ہوں۔ عمران کی بات پر ہادیہ پریشان ہو کر اس کے پاس آئی۔ تم ٹھیک ہو؟ کچھ بنا لاؤں تمہارے لیے؟ سر میں تو درد نہیں۔ ہادیہ مسلسل اسے سوال کیے جا رہی تھی۔ ایوان کی نظر اسی پر ٹکی ہوئی تھی۔ نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ ایوان اسے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا۔ عمران تم مجھے ڈوڈ کے سامنے پرپوز کرو۔ اچانک ہادیہ نے فرمائش کر ڈالی۔ ایوان کا سر مزید جھک گیا۔ ہادیہ کی نظر ڈوڈ پر تھی، پھر پلٹ کر عمران کو دیکھا۔ کیا سوچ رہے ہو؟ جلدی کرو تاکہ میرے ڈوڈ کو بھی پتہ چلے تو میرا عشق میرا۔ ہادیہ کھلکھلا کر ہنسنے لگی، مگر ایوان اس کی خاموشی نہ ٹوٹی۔ ہادیہ نے اپنے ہاتھ اس کے آگے کیے، منظر ہادیہ کا ایک ہاتھ ڈوڈ کے چہرے پر تھا اور دوسرا ایوان کے آگے کیا تھا۔ ایوان دور ہٹتا گیا۔ ہادیہ حیران ہو رہی تھی۔ اسے جاتا دیکھ ہادیہ نے زور سے پکارا، عمران میں جا رہا ہوں ہادیہ۔ ایوان کو لگا بس وہ آخری بار اسے دیکھ رہا ہے۔ ایوان تیزی سے قدم بڑھاتا دور ہوتا گیا۔ ہادیہ نے ڈوڈ کو دیکھا، ڈوڈ اس کے پاس جھکی، اس نے میرا ہاتھ نہیں تھاما، وہ اب نہیں آئے گا۔ ہادیہ کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ آسماں کی بات عمران کی ماں سے ہوئی۔ اس نے عمران اور اپنی فیملی پکچر اسے دکھائی۔ پہلے تو آسماء کو یقین نہیں ہوا، پھر عمران کے ساتھ ٹھہرے ایوان کا پوچھا اشوا نے نفرت سے اس کا تعارف کرایا۔ آسماء بنگل رہ گئی۔ وہ جو بھی تھا، وہ اپنی بیٹی کی شادی عمران سے کرنا چاہتی تھی، مگر اب سب کچھ پتہ چلا تو اس نے رہا نہیں گیا۔ ایوان کو اس کے کمرے میں جاتا دیکھ وہ حتمی فیصلہ کر چکی تھی۔ آسماء عمران کے کمرے میں گئی۔ بیٹی آپ؟ آسماء کو دیکھ کر ایوان چونکا۔ تم ایوان ہو؟ آسماء کے سوال پر اس کا دل زور سے دھڑکا۔ ہاں کہہ کر عمران چپ ہوا۔ میری بیٹی کی شادی عمران سے طے ہو گئی ہے، تم یہاں سے چلے جاؤ، مجھے نہیں جاننا تم کون ہو۔ آسماء کا نرم لہجہ سخت ہو گیا تھا۔ ایوان کو ایسے رویے کی حیرانگی نہ تھی، اسے ڈر تھا تو صرف ہادیہ کا۔ نہ جانے جب وہ یہ سنے گی تو کیا ہوگا۔ آپ فکر نہ کریں، وہ مزید کچھ کہتا کہ دوبارہ آسماء بول پڑی، آج ہی جانا ہوگا۔ ہادیہ کی شام کو عمران سے منگنی ہونے والی ہے، تم یہاں رہو گے تو وہ کبھی اس رشتے کو قبول نہیں کر پائے گی۔ آسماء کا کاٹدار لہجے میں اسے حکم جاری کرتی چلی گئی۔ ایوان سر تھامے سر بیڈ پر ڈھک گیا۔ جانے سے پہلے ایوان ہادیہ کو آخری بار دیکھنے اس کے کمرے میں گیا۔ وہ مرر کے سامنے ٹھہری خود کو دیکھ رہی تھی۔ ایوان کو دیکھا تو چہرے پر خوشی آئی۔
تو یہاں پر وہ حیران ہو کر پوچھنے لگی، جا رہا تھا، سوچا تم سے مل لوں۔ ہادیہ تو اس کے منہ سے جانے کا سوچ دکھ ہو گئی، تم نے تو کہا تھا کہ 1 مہینہ تک رہو گے، پھر اب اتنی جلدی جا رہے ہو؟ ہادیہ کی گہری نظریں ایوان کے لیے بولنا ہی مشکل ہو گیا، جانتا تھا وہ اس کا جھوٹ پکڑ لے گی، ہاں وہ کام ہے اس لیے۔ ہادیہ نے یکدم اس کا ہاتھ پکڑ لیا، ایوان بولتے بولتے رک گیا۔ عمران تم مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو؟ اس کی بھرائی ہوئی آواز، ایوان کا دل ٹوٹا، جانے کا ٹائم ہو رہا ہے۔ ایوان نے اس سے ہاتھ پیچھے کھینچ لیے۔ ہادیہ کی نظر اس کے چہرے پر تھی جو اسے آج نظریں نہیں ملا پا رہا تھا۔ ایوان جلدی سے گیا مگر ابرار کی کال آنا شروع ہو گئی جو اس سے کہیں آنے کا کہہ رہا تھا۔ ایوان جلدی اس کے دیے ہوئے ایڈریس پر پہنچا۔ ہادیہ اس کے جاتے روم میں بند ہو گئی۔ آسماں اس کے کمرے میں آئی، نظریں اس کے چہرے پر پڑی، سوجی ہوئی آنکھیں دیکھ بیٹی کی حالت پر افسوس ہوا۔ کیا ہوا ماما؟ ہادیہ نے جھٹ سے آنسو پوچھتے نظریں جھکی تھی۔ وہ آج ابرار کے گھر والے آ رہے ہیں۔ ہادیہ نے سر اٹھا ماں کو غور سے دیکھا۔ آسماں کے لیے بات کرنا مشکل ہو گیا، تمہاری اور ابرار کی منگنی کی رسم ادا کرنے کے لیے آ رہے ہیں۔ ہادیہ کو یقین نہیں ہو رہا تھا۔ ایک بار پھر بتائیے، ہادیہ نے ماں کے ہاتھ اور دباؤ دے کر کہا۔ آسماں نے نظریں ابرار کی منگنی کی رسم ادا کرنے کے لیے آ رہے ہیں، آج ہی تیار رہنا۔ مزید آسماں میں ہمت نہ تھی، فوراً کمرے سے باہر نکل آئی۔ ملازمہ کے ہاتھوں اس کی جوڑی اور باقی سامان بھجوا دیا۔ وہاں ہادیہ نے سب سے پہلے یہ خوشخبری ڈیوڈ کو جا کر سنائی۔ ڈیوڈ اس کا نام لیتی بھاگتی ہادیہ وہاں بھی گئی۔ ڈیوڈ آج ابرار کے گھر والے آ رہے ہیں، اس کے نزدیک پہنچتے ہی جھٹ سے خبر سنا ڈالی، اور مجھے لگ رہا تھا کہ ابرار ہمیشہ کے لیے جا رہا ہے، مگر وہ مجھے سرپرائز دینا چاہتا تھا، اس لیے گیا۔ ہادیہ کی خوشی کی تہا نہ تھی۔ شام ہوئی، محسن اور آسماں نے تمام تیاریاں مکمل کر لیں۔ آسماں نے اسے ایوان کا بتا دیا تھا مگر وہ ابرار کے ساتھ ہادیہ کی شادی پر خوش نہ تھے، مگر آسماں نے اسے اظہر ملک سے دوستی کا واسطہ دے کر خاموش کر دیا۔ ہادیہ تیار ہو چکی تھی، گولڈن کلر کی ویکسی میں میک اپ سے مزید سراپا وہ آج اور دلکش لگ رہی تھی۔ بار بار موبائل چیک کرتی ابرار کے میسیج کے خیال سے، مگر جانے کے بعد ایک بار بھی اس نے میسیج نہ کیا۔ ہادیہ کو افسوس بھی تھا، مگر جب منگنی کا خیال آتا تو اس باتوں کو بھول جاتی۔ باہر شور کی آواز سن ہادیہ کا دل زور سے دھڑکا۔ ابرار کے سامنے جانے وہ آج نروس ہو رہی تھی۔ آسماں کمرے میں اسے تیار دیکھ خوش ہوئی۔ آج تو ابرار کی نظریں تم سے ہٹ ہی نہیں سکتی، اس کا چہرہ اوپر کرتی شوخی سے بولی۔ ہادیہ کو شرم محسوس ہوئی۔ آسماں اسے اپنے ساتھ نیچے لائی۔ ہادیہ ابرار کی معشوق سے ملی۔ اظہر ملک نے سر پر ہاتھ رکھ دیکھ خواہشات کا اظہار کیا۔ ہادیہ ابرار کو دیکھنا چاہتی تھی مگر سب کے سامنے اسے جھجک محسوس ہونے لگی۔ خاموشی سے اسے آسماں نے ابرار کے پہلو بٹھایا اور ہادیہ نے نظریں اٹھائے، اس کا چہرہ دیکھنا جتنی خوشی کے ساتھ دیکھنے کی خواہش کی مگر اپنے پہلو میں کسی اور کو دیکھ چہرے کے رنگ اڑ گئے۔ اچانک نظر وہاں پر گئی جو سر کے اشارے سے بیٹھے رہنے کو بول رہی تھی۔ ہادیہ نے گلاس وال سے باہر سایہ دیکھا جو اسے دیکھ چپ گیا۔ ہادیہ کی آنکھیں نم ہوئی۔ منگنی کی رسم شروع ہوئی۔ ابرار نے اس کی انگلی میں رنگ پہنا دی تھی، تالیوں کا شور اسے ماتم کی طرح لگا۔ ہادیہ ہادیہ، آسماں نے اسے پکارا جو رنگ لے کر پہنانے نہ ہی بھول گئی تھی۔ ہادیہ نے ابرار کی طرف دیکھا مگر وہ اس کا ابرار نہ تھا۔ ہادیہ نے اسے رنگ جیسے پہنائی، فوراً اٹھ کر باہر نکل گئی۔ سب دیکھتے رہ گئے۔ آسماں کو ندامت کا احساس ہوا مگر بات بنائی، شرما گئی ہے، ہنس کر کہنے لگی۔ آسماں نے جیسے تیسے بات کو سنبھالا۔ ابرار ڈیوڈ کے پاس ایوان کو دیکھ ہادیہ روتی ہوئی آئی، تم نے کیا کر ڈالا؟ ایوان اسے دیکھ پیچھے ہٹا۔ جواب دو، وہ شخص اسے سب ابرار کیوں کہہ رہے تھے؟ اسے شرٹ سے پکڑ لیا۔ ایوان اس کے آنسو دیکھ رہا، دکھ ہوا۔ وہ ابرار ہے، میں صرف ایوان ہوں۔ اس کے ہاتھوں کو خود سے دور کیا۔ ہادیہ کو صدمہ پہنچا، تم ایوان ہو یا ابرار مجھے نہیں پتا، میں صرف یہ جانتی ہوں کہ تم میرے ابرار ہو۔ ہادیہ کچھ کہتی پیچھے سے آہٹ سنائی دی، تم سب یہاں کیا کر رہے ہو؟ ابرار چہکتا ہوا اس کے پاس پہنچا۔ وہ ایوان کے برابر ٹھہرا دیکھ کر ہادیہ کو رہا تھا۔ کچھ نہیں، میں بس تم سے ملنے آیا تھا، ایوان نے بہانہ بنایا۔ اچھا، ابرار جواب ایوان کو دے رہا تھا مگر اس کی نظریں ہادیہ پر تھی جو ناگواری سے اسے دیکھ منہ بنا رہی تھی۔ ویسے ہادیہ، ابھی ہماری منگنی ہوئی ہے اور آپ مجھے اکیلا چھوڑ کر چلی گئی، وہ بھی
پفر میں حقارت میں بھرا اس کا لہجہ۔ ہادیہ پہلے ہی غصے میں تھی، مزید اس کے غصے کو ہوا لگی۔ جن کو بول کہہ رہے ہو میں ان میں غلطی سے آپ کے والدین بھی شامل ہیں۔ ہادیہ کے کڑوے لہجے پر ابرار کو چونکا، ویسے مذاق کر رہا تھا۔ ابرار فوراً سنبھلا۔ ہادیہ کی نظر مان پر گئی تو لوگوں نے ہر چیز کو مذاق ہی سمجھ رکھا ہے۔ واہ، آپ کے پاس گھوڑا بھی ہے؟ ابرار نے چھونے کی کوشش ہی کی تھی کہ ہادیہ چلا اٹھی۔ میرے سے دور رہو۔ ابرار پل پل اس کے رویے سے حیران ہو رہا تھا۔ ہادیہ نے ایوان کو دیکھ کر کہتی رکی نہیں، ویسے عجیب لڑکی ہے، کون سا میں اس جانور کو کھا جاتا، ایسے کہیں جانور میں خرید سکتا ہوں۔ ابرار بدمزہ ہو گیا تھا۔ ویسے ایوان جانتا تھا ڈیوڈ کی بات ابرار کے لیے نہیں، اس کے لیے کی گئی ہے۔ ایوان نے ہوٹل میں رہنے کی ضد کی تھی، مگر ابرار نے اسے جانے سے روک دیا۔ مجبوراً وہ ہادیہ کے پاس والے کمرے میں رک لیا تھا۔ آسماء کو ڈر لگنے لگا۔ ایوان کی موجودگی سے دوسرا آنسو نے ایوان کے خلاف اس کے کان بھر دیے تھے۔ ہادیہ کمرے میں تھی۔ آسماء اس کے پاس آئی۔ ہادیہ نے ایوان کو دیکھ کر منہ موڑ لیا۔ آسماء اس کے پاس بیٹھی۔ میں پر آ بیٹھی۔ پاگل پن مت دکھاؤ، بھول جاؤ اس لڑکے کو، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اپنا تم جسے اس انسان کے ساتھ پوری زندگی گزار سکو گی۔ نہ پیسہ ہے اس کے پاس، نہ اپنا گھر۔ ہادیہ کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ہادیہ نے جھٹ سے اس کے ہاتھ پرے کیے۔ کیا خوش رہنے کے لیے پیسہ ہونا ضروری ہے؟ ہادیہ نے غصے سے کہا۔ ہاں، بہت ضروری ہے پیسے کے بنا لوگ تم سے پوچھیں گے بھی نہیں۔ دولت ہو تو ہر شے آپ کی مٹھی میں۔ آسماء نے اسے مثالیں دی۔ ہادیہ ہنسی۔ اگر دولت سے ہر شے خرید سکتی ہے تو اپنے لیے بیٹا بھی خرید لیتی، کم از کم اس گھر کو وارث تو مل جاتا۔ ہادیہ کی بات پر آسماء کے تیور بدلے۔ اپنے دماغ میں ایک بات بٹھا لو، شادی تو ابرار سے ہی ہوگی۔ ہاں، آسماء کو جیسے کچھ یاد آیا۔ ہادیہ کی نظریں وہاں پر تھیں۔ کل تمہارا نکاح ہے، چپ چاپ شام کو تیار رہنا۔ آسماء اسے دھمکی دیتی چلی گئی۔ ہادیہ بیڈ پر سر تھامے رہ گئی۔ رات کو ہادیہ مسلسل بے چین رہی، کروٹیں بدلتی رہی۔ نیند اسے کہاں آنی تھی، وہ سوچ کر ہی پریشان تھی کہ ایوان کی جگہ وہ ابرار کو کیسے دے سکتی ہے۔ پھر اٹھ کر کمرے سے باہر نکلی۔ نظر ایوان کے کمرے میں تھی۔ اچانک جا کر دستک دی۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھلا۔ ایوان خود بھی جاگ رہا تھا، مگر ہادیہ کو دیکھ اسے پریشانی ہوئی۔ وہ کچھ پوچھتا ہادیہ کمرے میں گھس آئی۔ ایوان دروازہ بند کرتا اس کی جانب پلٹا۔ تم اتنی رات کو میرے کمرے میں؟ ایوان اسے دیکھ کر چونکا۔ بات کرنی تھی مجھے تم سے۔ کیا تماشا بنا رکھا ہے میری زندگی کا؟ ہادیہ بھڑکی ہوئی تھی مزید ایوان کی جب اسے غصہ دلا گئی۔ ایوان کی نظریں اس کے سامنے جھک گئیں۔ دیکھو ہادیہ، ہمارے درمیان جو کچھ ہوا اسے بھول جاؤ۔ ایوان اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں کیسے بھول جاؤں وہ پل جو ہم نے ساتھ گزارے ہیں؟ تم جانتے ہو کل ابرار کے ساتھ میرا نکاح ہونے والا ہے۔ سب تمہیں مجھ سے دور کرنے کی کوشش میں ہے، اور اب تم بھی؟ روتے ہوئے اس کے سینے سے جا لگی، اس کی شرٹ پکڑ لی۔ ایسا مت کرو میرے ساتھ ایوان، میں تمہارے سوا کسی کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ میں اس انسان کے ساتھ کیسے زندگی گزار سکتی ہوں جسے میں پسند بھی نہیں کرتی؟ ہادیہ نے نم آنکھوں سے اس کا چہرہ دیکھا۔ تم بھی رو رہے ہو؟ ایوان کی آنکھوں میں نمی دیکھ ہادیہ بولی، پھر کیوں مجھے ایسے شخص کے حوالے کر رہے ہو جسے میں چاہ بھی نہیں سکتی؟ ایوان نے اسے دور کیا۔ یہ ضروری ہے تم میری نہیں ہو، تم صرف ابرار کی ہو، جاؤ یہاں سے۔ ایوان نے اس بار لہجہ سخت کیا۔ ہادیہ دیکھتی رہے گی، میری شادی ہو رہی ہے ایوان کل ہی۔ ہادیہ نے اسے کلر سے پکڑ لیا۔ میرے ساتھ ایسا ظلم مت کرو۔ ایوان نے اس کے ہاتھ جھٹکے سے پیچھے کیے۔ ہادیہ چلی جاؤ یہاں، میں نہیں چاہتا تمہیں آئی بات سمجھ جاؤ۔ اسے باہر جانے کا اشارہ کیا۔ ہادیہ سسک پڑی۔ تم مجھے نہیں چاہتے، یہ بات میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کرو، تم جھوٹ بول رہے ہو۔ ہادیہ نے دوبارہ التجا کی۔ نہیں کرتا کوئی محبت تم سے، ایوان نے اسے دیکھ کر کرور لہجے میں کہا، مگر میں بہت چاہتی ہوں تمہیں، میرے ساتھ ایسا مت کرو۔ ہادیہ نے دوبارہ کوشش کی۔ تمہیں ابرار سے شادی کرنی پڑے گی۔ بات ختم۔ مضبوط لہجہ اختیار کرتا گویا بات ختم کی۔ ٹھیک ہے، میں خود کو قربان کرنے کے لیے تیار ہوں، مگر اس کے بعد؟ ہادیہ نہیں رہے گی۔ جھٹ سے آنسو پوچھتی ہادیہ نے حتمی فیصلہ سنایا۔ ایوان اس کی بات پر ڈرا۔ تم خود کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی؟ ایوان کو خطرہ محسوس ہوا۔ ہادیہ دروازے کے پاس گئی، مڑ کر ایوان کو دیکھا۔ تم ایک بہت برے انسان ہو، اور اب میرا تم سے کوئی واسطہ نہیں۔ دروازہ زور سے بند کر دیا۔ ایوان گھبرا گیا، نہ جانے وہ کیا کرے گی۔ صبح سے ایوان ابرار کے کمرے میں تھا، جو مسلسل غصے سے ٹہل رہا تھا۔ ایک تو میں اس لڑکی کو جانتا نہیں، اوپر سے آج ہی نکاح۔ غصے سے مکہ ٹیبل پر مارا۔
ایوان خاموشی سے اس کی کارروائی دیکھ رہا تھا۔ عمران کا غصے سے برا حال ہو رہا تھا۔ ایوان کے سامنے ٹھہرا، اب بتاؤ کیا کروں؟ سارا حال اسے بتایا۔ پوچھا شادی کر لو، ہادیہ اچھی ہے۔ ایوان ضبط کرتا بولا ویسے کر بھی کیا سکتا ہوں؟ عمران نے جیسے ہارتے ہوئے حامی بھر لی۔ مجھے جانا ہے۔ ایوان اٹھتا اسے بتانے لگا۔ عمران نے ٹیبل چڑھائی۔ کیا مطلب میری شادی پر غائب ہونے کا ارادہ ہے؟ غصے سے ایوان کی جانب بڑا۔ میں نہیں روک سکتا۔ مزید بحث کیا بنا وہ رکا نہیں۔ عمران پیچھے سے چلاتا رہا۔ ہادیہ کو سامنے ٹھہرے دیکھ ایوان کے قدم رک گئے۔ جاؤ یہاں سے، ہر چیز سے بھاگ جاؤ۔ عمران ماہر ہادیہ کی آواز سن کر رکا۔ ڈیئر وائف تم آ گئی؟ وہ تو جیسے ہادیہ کو دیکھ کر خوش ہوا تھا۔ ہاں ماما آپ کو بلا رہی تھی، یہی بتانے آئی ہوں۔ ہادیہ اسے جواب دیتی رکی نہیں۔ بات غصے سے عمران کی جانب مڑا۔ تمہیں اس سے ڈیئر وائف کہنے کی کیا ضرورت تھی اسے؟ عمران کو ہادیہ کے لیے یہ کہنا برا لگا۔ عمران حیران ہوا۔ ظاہر سی بات ہے ابھی کچھ دیر میں اس کا میرے ساتھ نکاح ہونے والا ہے، بیوی نہ بولوں تو کیا بولوں؟ عمران کی بات کا ایوان کے پاس کوئی جواب نہ تھا۔ اسے گھورتا باہر نکلا۔ ہادیہ اپنے کمرے میں جا رہی تھی۔ ایوان اس کا راستہ روک کر ٹھہر گیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ وہ سوری ایوان، ہادیہ کی بات اسے چبھی۔ تم عمران کو بلانے کیوں آئی؟ کسی اور کو بھیج دیا ہوتا۔ ایوان نے بات کرنے کے لیے بہانہ بنایا۔ تمہیں کیا ویسے بھی میری اس سے شادی ہونے والی ہے؟ کم از کم تمہاری طرح تو نہیں ہے وہ دھوکے باز۔ ساتھ اسے جتایا۔ دیکھو ہادیہ شکر ہے تم یہاں مل گئی۔ عمران اسے ایوان کے ساتھ ٹھہرا دیکھ وہیں چلا آیا۔ ایوان کے تیور بگڑے۔ ہادیہ چلو شادی کا ڈریس دیکھ لو۔ عمران اسے بازو سے پکڑتا لے جانے لگا۔ خاموشی سے ہادیہ تو اس کے ساتھ جانے لگی۔ ہم بات کر رہے ہیں عمران، ایوان نے دوبارہ ٹوکا۔ عمران نے اسے چھوڑ دیا۔ ہادیہ کی نظریں ایوان پر تھیں۔ کب بات کر رہے تھے ہادیہ؟ ایوان نے اسے آنے کو کہا۔ ہادیہ کو تو غصہ آیا۔ مجھے لگتا ہے ہر بات بہت ہی اچھے سے کر لی ہے ہم نے۔ ہادیہ جلدی سے زیندیں اتر گئی۔ عمران وہیں ٹھہرا رہا۔ کیا تم دونوں کے درمیان کچھ ہے؟ عمران نے اچانک سوال کر ڈالا۔ ایوان کے چہرے کے رنگ اڑ گئے۔ نہیں تو ہم صرف دوست ہیں۔ ایوان کی بات پر عمران کو تسلی ہوئی۔ مجھے لگا شاید کچھ ہے، کچھ تھا۔ خیر چھوڑو، ماما نے کہا ہے شام کو نکاح، تم روک جاتے تو اچھا تھا۔ آخری نظر ایوان پر ڈالتا چلا گیا۔ ایوان وہیں ٹھہر کر کچھ سوچنے پر مجبور ہوا۔ نکاح کے لیے گھر کے خاص افراد کو بلایا گیا۔ گھر سج چکا تھا۔ ہادیہ کو پارلر تیار ہونے کے لیے بھیجا گیا۔ نیلم اس کے ساتھ گئی۔ نکاح کے لیے دلہن کو بلایا گیا۔ آشو، آسماں سب تیار بیٹھے بار بار عمران کو فون کر رہے تھے مگر اس کا فون بن جانا تھا۔ ادھر پریشان بنی پڑ گئی۔ نیلم بھاگ کر کمرے میں آئی۔ ہادیہ تمہارا دولہا بھاگ گیا؟ وہ جیسے چہک رہی تھی۔ خوش تو ہادیہ کے چہرے پر بھی آئی مگر پھر وہ خاموش پڑ گئی۔ ایوان تو کب کا جا چکا ہے۔ کیا ہوا؟ خاموش کیوں ہو؟ اسے چپ دیکھ نیلم تو حیران ہوئی۔ عمران آ جائے گا مگر ایوان وہ شاید نہیں آ سکتا۔ ہادیہ کے آنسو بہے۔ دروازہ کھول آسماں آئی۔ نیلم ہادیہ کا پر چادر اڑا دو، ابھی اس کا نکاح ہونے والا ہے۔ ہادیہ کا سر مزید جھک گیا۔ نیلم اسے باہر ہال میں لائی۔ لوگ دلہن کو آتا دیکھ رہے تھے۔ وہ پہلو میں اس کے بٹھا دی گئی۔ ہادیہ کا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ ایک بار پھر اس نے عمران کو دیکھنا نہ چاہا۔ سر مزید جھک گیا۔ نکاح شروع ہوا۔ ہادیہ نے آنکھیں سختی سے بند کر لی مگر عمران کی بجائے ایوان کا نام سن کر اسے دھچکا لگا۔ وہ رنگوں ہٹاتی ساتھ بیٹھے ایوان کو دیکھ کر وہ خوشی سے اچھلی۔ سب کے کہکے گونجے۔ نظریں سب کے چہرے پر ویڈنگ کی ویڈیو بنانے میں مصروف تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ ہادیہ کو تو یقین نہیں آ رہا تھا۔ میڈم نکاح تو ہونے دو، پھر سی آئی ڈی کی طرح تشویش کر لینا۔ ایوان کی آواز کانوں میں پڑی۔ مسکراتی ہوئی خاموش ہوئی۔ نکاح کی خوبصورت رسم ادا ہوئی۔ سب نے ان کے لیے دعائیں کلمات ادا کیے۔ اب مجھے کچھ بتاؤ گے؟ جیسے ہی ہادیہ کو موقع ملا ایوان کے کان پکڑتی غصہ دکھاتی پوچھا۔ ہادیہ چھوڑو پھر بتاؤں گا۔ ایوان نے فریاد کی۔ ترس کھا کر ہادیہ نے کان چھوڑے۔ یہ سب تمہاری ماما کا پلان تھا، میں یہاں سے جانے کا ناٹک کروں؟ اور عمران اور اس کی فیملی بھی اس میں شامل تھی۔ ہادیہ کا منہ اتر گیا۔ آسماں پر نظر پڑی تو وہ مسکراہٹ چھپائے ٹھہری بیٹی کو دیکھ رہی تھی۔ ہادیہ بھاگ کر ماں کے گلے لگی۔
थैंक्स मामा, मुझे इतनी बड़ी खुशी देने के लिए। बात से अलग होती है उनके चेहरे पर आते आंसू पोंछते आसमानी माथे पर पहुंचा दिया। शुक्रिया तो मुझे अपनी बेटी का करना चाहिए। सही कहा था, दौलत से इंसान सब कुछ नहीं खरीद सकता, मगर बात को चुन तुम्हारे लिए खुशियाँ ज़रूर खरीद सकती हूँ। हादिया को हो सके खुद से लगाया। रुखसी का शोर बचा। इवान का हाथ पकड़े हादिया मुस्कुराए जा रही थी। लॉन में खड़े ड्यूड पर नजर पड़ गई। उसे देख हादिया के आंसू बहे। हादिया ने इवान को देखा। इवान, मैं ड्यूड पर सवार होकर रुखसत होना चाहती हूँ। हादिया ने नई फरमाइश कर डाली। जहाँ सब हंसी दबा रहे थे वहाँ इवान ने उसे समझाने की कोशिश की, मगर ये कैसे मुमकिन है, वो कहते हुए झिझका। हादिया ने घूरा तो चुप हुआ। मैं कुछ नहीं सुन रही। हादिया लहंगा संभालती ड्यूड पर सवार हो गई। इवान को पुकारा, तुम रस्सी पकड़कर पैदल चलो। वैसे भी मुझे इतना रुलाने की सजा भी तो मिलेगी, मगर इस सजा पर इवान खुश था। इवान, जल्दी से करो, वैसे भी नई जगह पर ड्यूड को नींद भी मुश्किल से आएगी। हादिया को तो नई परेशानी ने आग घेरा। इवान ने ख्यालों को झटका ड्यूड के गले में डाली, रस्सी थामा और इस दिलकश मंजर को ब्रांड ने कैमरे में कैद किया। ख़त्म शुद्ध। बहुत ही अच्छा नावल था। आई होप आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें और क्या करना है, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर भी करना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट नावल के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। देखिए, मेरा गला ख़राब होने की वजह से भी, इस काम की वजह से भी, पता नहीं मेरी आवाज़ अच्छी होगी या बुरी होगी, ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन मैं आप लोगों के लिए कर रही हूँ, तो आप लोग भी मुझे सपोर्ट करें। तो इतने महीनों से मेरी कोई इनकम नहीं आई, कोई भी नहीं आई, क्योंकि मेरा चैनल ही नहीं देख रहा। जब कोई चैनल नहीं देखता, व्यूज़ नहीं बनते, तो जब व्यूज़ नहीं बनते तो कोई पैसे भी नहीं आते। तो आप लोग भी मुझे सपोर्ट करें प्लीज़ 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 प्लीज़, और अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।